अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दी न्यूज़ रूम। मैं हूं जवेरिया ज़ैद। नाज़रीन, न्यूज़ रूम का आगाज़ अफसोसनाक खबर के साथ करेंगे। इस्लामाबाद के पिकनिक पॉइंट शादरा में स्कूल बस खाई में जा गिरी है और इस हवाले से तफसीलात हम जानेंगे कि वजूहात क्या बनी। इसके साथ साथ कराची में भी अफसोसनाक वाक़या पेश आया। राशिद मिन्हास रोड पर शॉपिंग मॉल में आतिशज़दगी से बहुत से लोग जाँ बहक हुए, दर्जनों दुकानें भी जल गईं। ये आग कब और कैसे लगी और अमवात की वजह क्या बनी, आज के न्यूज़ रूम में इस पर भी डिस्कस करेंगे। सियासी मंजरनामे पर नजर डालेंगे। आम इंतखाबात की आमद है, नई हल्का बंदियों की हतमी फहरिस्तें तैयार हो चुकी हैं। दूसरी जानिब नवाज शरीफ साहब ने कुछ सवालात उठाए हैं, वो क्या हैं और उनके जवाबात आखिर कौन देगा, ये भी हम समझने की आज के न्यूज़ रूम में कोशिश करेंगे। खबर मानिका ने बुशरा बीबी और चेयरमैन तहरीक इंसाफ को सख्त सजा की इस्तदा कर दी है। उनकी जानिब से दरख्वास्त दायर की गई है, उनका क्या कहना है और दरख्वास्त में कौन कौन सी दफात शामिल हैं, ये सब भी हम आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले इस्लामाबाद में पेश आने वाला अफसोसनाक वाकया। इस्लामाबाद शादरा पिकनिक पॉइंट के करीब स्कूल बस खाई में जा गिरी है। साला खातून टीचर बताया जा रहा है कि मौके पर ही जाँ बहक हो गई हैं, जबकि 16 तालिब इल्म इसमें जख्मी हुए हैं। 8 बच्चे पिम्स और 8 पोली क्लिनिक अस्पताल मुंतकिल कर दिए गए हैं और ज़ख्मी बच्चों में से एक की हालत नाजुक बताई जा रही है। शेखुपुरा का निजी स्कूल, जहां से एक स्कूल ट्रिप आया था, ड्राइवर ने बस रोड की साइड पर खड़ी की और हैंड ब्रेक ना लगाने की वजह से ये गाड़ी आहिस्ता आहिस्ता रिवर्स चलना शुरू हुई और रोड से नीचे जा गिरी। इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक बस को ये हादसा ड्राइवर की गफलत के बाइस पेश आया है। अफसोसनाक ये खबर आपको दे रहे हैं इस्लामाबाद से, जहां पे बस को हादसा पेश आया और इब्तदाई तौर पे बताया जा रहा है कि ड्राइवर की गफलत है इसमें। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद गुलाम मुर्तज़ा हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम जान लेते हैं। गुलाम मुर्तज़ा, अफसोसनाक ये वाक़या पेश आया है और ड्राइवर की सरासर गफलत है, गाड़ी साइड पे पार्क की है और उसके बाद हैंड ब्रेक नहीं लगाई है और गाड़ी रिवर्स होना शुरू हो गई है। किस तरह से वाक़या पेश आया और वो बच्चे जो अस्पताल मुंतकिल हुए हैं, कैसी हालत है उनकी? जी ये हादसा जो है शादरा के मुकाम करीब पेश आया है। अभी शादरा वो पहुंचे नहीं थे, वहीं पे एक जगह पे शायद ड्राइवर को ये महसूस हुआ कि शायद उनका कोई टायर पंक्चर हुआ है या कुछ हुआ है। इस तरह की सूरत हाल में उसने ब्रेक लगाई है और ब्रेक लगाने के बाद जो अभी हमें पुलिस से ये खबर मिली है कि उन्होंने हैंड ब्रेक भी जो है वो उठाई है और उसके बाद वो टायर देखने के लिए नीचे उतरे हैं, लेकिन इतनी देर में गाड़ी जो थी वो वापस, क्योंकि ढलवान थी, नीचे की जानब सिरक गई है और सिरकते ही वो साथ एक खाई थी उसकी जानब गाड़ी गई है और वहाँ पे जब गिरी है गाड़ी तो उसमें से तकरीबन 16 जो हैं बच्चे और टीचर्स जख्मी हुए हैं। टोटल जो 44 स्टाफ और बच्चे जो थे वो उसमें शामिल 10 टीचर्स थे, 40 बच्चे थे, तकरीबन 50 ये बताइएगा कि ये पिकनिक का अभी अपने मंजिल की जानिब गामजन थी या वापसी पे ये थे और कितने बच्चे इस गाड़ी में सवार थे, उम्रें क्या हैं इनकी? जी 40 से 44 बच्चे जो हैं वो बताए जा रहे हैं कि वो सवार थे और 10 जो है टीचर और स्टाफ था, बाकी कंडक्टर और ड्राइवर थे। रियाज है ड्राइवर का नाम। वो जब गाड़ी खाई में गिरी है तो वो फौरी तौर पे वहीं से वो भाग गया है, लेकिन पुलिस ने एक शख्स को गिरफ्तार किया है, वो उनकी तहवील में है। अब ये नहीं इस हवाले से मालूम हुआ कि वो ड्राइवर था या वो कंडक्टर है, क्योंकि ये 2 लोग थे बस के, एक हेल्पर था और एक ड्राइवर था। अब जो जख्मी हैं इनमें से तकरीबन 8 बच्चे जो हैं वो बिम्स हॉस्पिटल मुंतकिल किए गए और सबसे पहले जो मुंतकिल किए गए 8 बच्चे और ये 8 इसमें 2 टीचर्स भी शामिल हैं, 6 बच्चे होंगे और 2 टीचर्स हैं जो यहाँ पे मैं मौजूद हूँ पोली क्लिनिक, यहाँ पे इनको मुंतकिल किया गया। इसमें बच्ची एक हुरमत फातिमा है जिसकी उम्र 9 साल है, नूर फातिमा है उम्र 12 साल है और अबू बकर है जिसकी उम्र 9 साल है, फैज़ान है जिसकी उम्र 12 साल है और एक मैसम है जिसकी उम्र 12 साल है। उसे रावलपिंडी के हॉस्पिटल में मुंतकिल किया गया है, बेनज़ीर हॉस्पिटल उन्हें पहुंचाया गया है क्योंकि उन्हें इंजरी थी टांग में काफ़ी शदीद। एक खातून टीचर के बारे में भी बताया जा रहा है कि 22 साल। हाँ जी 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 22 साल जो लड़की हैं वो जाँ बहक हो गई हैं इस हादसे में। वो अभी उनकी मैयत जो है यहीं पे मौजूद है और उसको उनके घर बाई घर रवाना करने के लिए राब्ता किया जा रहा है और यहाँ से रवाना किया जाएगा। एक और टीचर हैं सहर जिनकी उम्र 32 साल है, वो भी पोली क्लिनिक में ही मौजूद हैं, उनको भी इंजरीज हैं और वो भी यहाँ पे मौजूद हैं। 2 से 3 बच्चे जो हैं उनको स्कैन कर लिया गया है, उनकी नॉर्मल इंजरीज हैं, लेकिन बाकी बच्चों की स्कैनिंग हो रही है कि क्या उनको कहीं खुदा न खासा कोई हेड इंजरी या किसी और तरह के। अच्छा गुलाम साहब, पता चल सका है कि किस स्कूल से ताल्लुक था इन बच्चों का जो इस गाड़ी में सवार थे और
کیا علاقہ ہے, کس شہر سے تعلق رکھتے ہیں یہ بچے؟ جی شیخ پورہ شہر سے تعلق ہے. امریکن الائنس سکول ہے جو ہمیں پولیس کی جانب سے بتایا گیا. امریکن الائنس سکول میں یہ اس کا ٹرپ تھا جو شاہدرہ آیا ہے, اور شاہدرہ میں یہ ایک پکنک پوائنٹ ہے چھوٹا سا, لیکن سراؤنڈنگ میں پہاڑ ہیں تو اس لیے لوگ وہاں چلے جاتے ہیں, پانی بھی ہے تو بچوں کو لے جایا جاتا ہے. اس طرح کی پکنک سپاٹ ہے. وہ ملحقہ ہے, وہ پاکستان کی سب سے اچھی یونیورسٹی جس کو قائد اعظم یونیورسٹی کہا جاتا ہے, اس یونیورسٹی سے ملحقہ یہ علاقہ ہے بالکل سائڈ پہ, اور دونوں سائڈ پہ پہاڑ ہیں تو اس وجہ سے پرفضا مقام کہا جاتا ہے. وہاں پہ بچوں کو لے جایا جا رہا تھا تو راستے میں یہ حادثہ پیش آیا ہے. فوری طور پہ جو ہی یہ حادثے کی خبر پہنچی تو پولیس اور ضلع انتظامیہ جو ہے وہ حرکت میں آئی. انہوں نے امیڈیٹلی ایمبولینسز کو بھی کال کیا اور خود بھی وہاں پہ پہنچے اور اپنی نگرانی میں یہ آپریشن جو ہے مکمل اور غلام مرتضیٰ, جو کلپریٹ ہے اس واقعے کا, جو ڈرائیور ہے جو کہ فرار ہو گیا ہے, اب اس کی گرفتاری کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ دیکھیے وہ کیونکہ یہاں کا رہائشی نہیں ہے, وہ اب ایک طرف تو یہ ہے کہ شاید جو ساتھ لڑکا ہے اس کے ریفرنس سے ہی اس کو بھی بلا لیا جائے گا, اس کو بھی پکڑ لیا جائے گا, کیونکہ ڈھلوان کے اوپر گاڑی کسی بھی جو ڈرائیور کوئی بھی ہو وہ ڈھلوان کے اوپر کبھی گاڑی کا بریک بھی نہیں لگاتا. تو یہ گاڑی جو تھی وہ ڈھلوان پہ تھی اور پچھلی طرف سے گاڑی پچھلی طرف کو سرکی ہے. تو اس طرح کی صورتحال میں یہ بڑا ایک خطرناک یعنی کہ حادثہ ہے. اگر دیکھا جاتا تو خدا نہ خواستہ اس میں زیادہ جو ہیں وہ زخمی بھی ہو سکتے تھے. اللہ نے بڑا کرم کیا ہے کہ 15 کے قریب جو ہیں وہ بچے زخمی ہیں. یہ بھی بہت افسوسناک ہے. بالکل ایسا ہی ہے. ایک بچے کا بھی زخمی ہونا جو ہے وہ بالکل افسوسناک واقعہ ہے. اور یہ حادثہ ابھی تک کی جو اطلاعات ہیں, ابھی تک کی تحقیقات ہیں, اس میں یہی بتایا گیا ہے. ٹھیک ہے, ابھی تک کی تحقیقات میں بتایا جا رہا ہے کہ 8 بچے پیمز اور 8 پولی کلینک اسپتال منتقل ہیں. ایک خاتون ٹیچر جاں بحق ہو گئی ہے. بہت شکریہ غلام مرتضیٰ, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. ابھی آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں, مسلم لیگ نون کے قائد اس وقت خطاب کر رہے ہیں. صاحب نے بڑی خوشی کے ساتھ آمادگی کا اظہار کیا اور واقعتاً میں یہاں آنا چاہتا تھا کیونکہ مجھے سیالکوٹ شہر سے بہت پیار ہے, اس ضلع سے بہت پیار اور یہاں کے لوگوں سے بڑا پیار ہے. اور آپ ان الفاظ میں سمجھ گئے ہوں گے کہ مجھے خواجہ محمد آصف صاحب سے بڑا پیار ہے. میرے بچپن کے ساتھی اور کالج میں ہم اکٹھے پڑھتے رہے. گورنمنٹ کالج میں ہم اکٹھے تھے تو وہاں سے ہماری دوستی تعلق شروع ہوا جو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آج تک قائم و دائم ہے. اور میں محترم خواجہ محمد صفدر صاحب کا بہت ان سے پیار کرتا تھا, وہ مجھ سے بہت پیار کرتے تھے اور بہت آج تک بڑی اچھی یادیں وابستہ ہیں ان کے ساتھ میری. تو ان کے فرزند ارجمند خواجہ محمد آصف بھی انہیں کے نقش قدم پہ چل رہے ہیں اور ماشاءاللہ اپنے ملک کی بھی, اپنے شہر کی بھی, آپ سب لوگوں کی بھی خدمت کر رہے ہیں اور جو ہو سکتا ہے وہ بھی کر رہے ہیں. تو اس حوالے سے مجھ سے بھی جو مدد ہو سکتی ہے یا ہو سکتی تھی وہ میں نے کی. اور یہ جو ابھی لاہور سیالکوٹ یا سیالکوٹ لاہور جو موٹر وے کہتے ہیں, یہ موٹر وے تو نہیں ہے, ہائی وے اس کو کہا جا سکتا ہے, لیکن اس کو واقعتاً ایک موٹر وے بننا چاہیے تھا. اور مجھے بڑا افسوس اور دکھ ہوتا ہے, آج پہلی دفعہ اس پہ میں نے آج سفر کیا ہے اور میں دیکھنا چاہتا تھا کہ یہ کس طرح کی ہائی وے ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ سیالکوٹ جو ہے نا وہ اس کو بھی بہت ہی آگے ہونا چاہیے اس مقام سے جس پہ آج کھڑا ہے. تو سیالکوٹ صاحب میری جو ایک خاص تعلق اور محبت ہے وہ آج مجھے کھینچ کر لایا ہے آپ کے پاس, اور میں اتنا کہہ سکتا ہوں کہ یہ میری محبت کا رشتہ انشاءاللہ آپ کے پاس رہتی زندگی تک یہ قائم رہے گا. یہ بہت ضروری ہے
اور ابھی جیسے کہ آپ نے اپنی گفتگو میں فرمایا مالک صاحب نے کہ سیالکوٹ کی اگر ایکسپورٹس کو ڈبل کرنا ہے تو یہ کام کرنے ضروری ہیں، جس میں جیل کو بھی شامل کر لیا انہوں نے کہ اس کو بھی شفٹ کیا جائے. جب تک اس کو شفٹ نہیں کریں گے تو یہاں ہم اپنی ایکسپورٹس کو ڈبل نہیں کر پائیں گے. تو جیل آپ لوگوں میں سے بہت سارے لوگوں نے نہیں دیکھی جیل کیسی ہوتی ہے، اور آپ کے وزیر اعظم نے جیل دیکھ لی ہوئی ہے نا، ایک دفعہ بلکہ 2 دفعہ دیکھی ہے. ایک دفعہ تو 14 مہینے دیکھی ہے، ایک دفعہ 1 سال دیکھی ہے. اور ابھی تک میں سمجھ نہیں سکا کہ وہ جیل کیوں دیکھنی پڑی. تو بہرحال قائد صاحب بھی جیل دیکھ چکے ہیں، یہ بھی کسی کو سمجھنے کی ضرورت ہے آج تک یہ کیوں جیل میں گئے. اور یہاں پہ ڈار صاحب تو جیل میں نہیں گئے. وہ بھی سمجھ نہیں آئی کیوں گئے. آسم اقبال جیل گئے ہیں، سمجھ نہیں آئی کیوں گئے. پرویز صاحب آپ تو نہیں گئے؟ ابھی گئے 4 دفعہ گیا. اچھا مریم جی، مریم نواز شریف جیل میں گئی ہیں اور پھر نیب کی کسٹڈی میں رہی. کوئی ان کے پاس سرکاری عہدہ نہیں تھا، کوئی نہ وزیر تھی، نہ مشیر تھی، نہ کوئی سرکاری عہدے پہ فائز تھیں، لیکن جیل ان کو بھی جانا پڑ گیا. اور ہمارے اور بھی کئی لوگ ہیں جن کی ابھی میری نظر میں تو نہیں ہے، لیکن جو جیل بغیر کسی مقصد کے اور بغیر کسی قصور کے جیل سے ہوئے ہیں. تو پہلی دفعہ تو میں ہائی جیکنگ کیس میں جیل میں گیا تھا، اور وہ آپ خود ہی سمجھ لیں کہ صبح میں وزیر اعظم تھا اور شام کو میں ہائی جیکر بن گیا. تو اس کے نتیجے میں مجھے عمر قید دے دی گئی، اور پھر بہت کوشش کی گئی کہ میں ہائی کورٹ سے مجھے سزائے موت ہو جائے. یہ 1999 کی بات کر رہا ہوں میں. سن 2000 میں کراچی ہائی کورٹ سے مجھے بڑی کوشش کی گئی کہ وہاں پہ مجھے کیپٹل پنشمنٹ ملے. اللہ تعالیٰ کو ایسا منظور نہیں تھا تو نہیں ہوا، لیکن کوشش بہت بھرپور کی گئی تھی. تو ملک صاحب میں اس لیے باتیں کر رہا ہوں کہ ان باتوں کی وجہ سے آپ کا جو پوٹینشیل جو یہاں پہ ہے ترقی کرنے کا اور آگے بڑھنے کا، ایکسپورٹس کو ڈبل ٹرپل یا کئی گنا کرنے کا عزم پورا نہیں ہو سکا. اگر 1990 میں 1990 میں آپ مجھے 1984 لے گئے پیچھے، جب آپ نے کہا فرمایا کہ میں نے ایز چیف منسٹر پنجاب زمین جو ہے وہ آپ کو جو ہے وہ دی تھی میں نے چیمبر کے لیے. میں یہ آپ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ سب چیزیں بالکل جائز ہیں اور کرنی بڑی ضروری ہے، لیکن اس کے لیے اسٹیبلٹی کا ہونا بہت لازمی ہے، اور آئین کی پاسداری بہت لازمی ہے. اور پاکستان کے اندر ایک اچھا ہمارا جو ایک جامع قسم کی پالیسیز تبھی بنے گی، عمل تبھی ہوگا جب سارے باقی معاملات ٹھیک ہوں گے. ہم نے اپنے تو بھی آنےسٹ میں سمجھتا ہوں کہ ہم خود اس کے ذمہ دار ہیں. اپنے پاؤں پہ ہم نے خود ہی کلاڑا مارا ہے. ایک اچھے بھلے چلتے بس ہنستے بستے ملک کو اگر اس طرح سے ہم ایسے لوگوں کے حوالے کر دیں گے جو پاکستان میں جو ہے وہ ہر وقت گالی گلوچی کرتے رہیں گے، اپنا دل کا بڑاس بغض نکالتے رہیں گے، منافقتیں ہوتی رہیں گی، اور اس کے بعد تو کون ہے، تمہیں میں جیل میں ڈالوں گا، اوے تمہیں میں جیل میں ڈالوں گا. اور آپ کو یاد ہے جب میں وزیر اعظم تھا، یہ 2014 کی بات کر رہا ہوں میں، تو دھرنوں میں کہا جاتا تھا کہ وزیر اعظم ہاؤس کو بالکل باہر ہی دھرنا ہو رہا تھا وہاں پہ، تو میں اندر بیٹھا ہوا تھا وہاں پہ کہ اس بندے کو نواز شریف کو اس کے گلے میں رسا ڈال کے کھینچ کر لائیں گے یہاں وزیر اعظم ہاؤس سے. یہ کہاں یہ ہمارا تو معاشرہ ایسی باتوں کی اجازت نہیں دیتا. اسپیڈ اپنی بڑھانی پڑے گی ہمیں کیچ اپ کرنے کے لیے باقی دنیا.
تو اس کے لیے وہ تبھی ممکن ہے کہ آپ کے پاس ایک سٹیبل گورنمنٹ ہو, سمجھدار گورنمنٹ ہو اور سمجھدار لوگ ہوں جو پاکستان کی قیادت کر رہے ہوں, اپنے معاشرے کو اچھا سبق سکھائیں, اچھی باتیں سنائیں, اچھا جھوٹ نہ بولیں, منافقت نہ کریں اور خامخواہ کی باتیں نہ کریں, کام کے اوپر توجہ دیں اور پھر اپنی اخلاقیات کو ٹھیک کریں, اپنے معاشیات کو ٹھیک کریں, اپنی معاشرت کو ٹھیک کریں, اپنی پاکستان کے اندر جو ینگسٹرز ہیں ہمارے, جو نوجوان نسل جو ہے اس کو صحیح راہ پہ لگائیں, گھر کے اندر اچھی ٹریننگ دیں, ان کی اچھی گرومنگ کریں, تب کیا کہ ہم اپنا منزل حاصل کر سکتے ہیں. 22% پہ آپ بزنس کر سکتے ہیں, بتائیں ذرا. ایکسپورٹ ری فائننس 19%. ایکسپورٹ ری فائننس 19%. ہمارے زمانے میں 3% تھا اور ہمارے زمانے میں انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ 5.25 تھا. شاید صاحب نے 6.5 شاید صاحب نے 6.5 تو ذرا مجھے بتائیں آپ, اسی سے ذرا آپ اندازہ لگا لیں, زیادہ سوچنے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو, اسی سے آپ اندازہ لگائیں کہ ہم کہاں تھے اور یہ ہمیں کہاں لے گئے. آج 50,000 روپے بھی مہینہ کمانے والے بندے کا گزر اوقات ہو سکتا ہے؟ نہیں ہوتا, نہیں ہو سکتا. بالکل, میں بالکل بتا رہا ہوں, میں نے آتے ساتھ ہی یہاں ہر چیزوں کے ریٹس چیک کیے, سبزی, دالیں, گھی, گوشت اور مرغی اور بجلی, اسکولوں کے فیس, کپڑوں کے, بچوں کے کپڑے جو ہیں وہ, ان کے یونیفارم کے پیسے, جوتوں کے پیسے, نہیں کر سکتا گزارا. مان لیں 1 لاکھ روپے بھی کما رہا ہے تو نہیں گزارا ہوتا. اگر 4 بچے ہیں, کرائے کا مکان ہے, ماں باپ بھی ہیں, کیسے گزارا ہو؟ تو یہ اپنا جو ہے وہ حالات یہاں تک پہنچ گئے ہیں اور 100 بندے اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو جاتے تھے ان دھماکوں میں, تو ان کو ختم کیا ہم نے, ان دھماکوں کو, اس دہشت گردی کا قلعہ کما کیا ہم نے اللہ کے فضل و کرم. تو رد الفساد ہم نے ایک شروع کیا, اس کے اندر اپنا بھرپور طریقے سے ہم نے پاکستان کے اندر جو ہے وہ امن قائم کرنے کے لیے جدوجہد کی, کوشش کی, امن قائم ہوا. اس کے بعد پھر سارا کچھ کرنے کے بعد پھر اس پچھلے دور کے اندر ہم اپنا سی پیک کو ہم لے کے آئے اور چائنیز پریزیڈنٹ کے یہاں پہ جب بھرپور طریقے سے دھرنے ہو رہے تھے, ادھر دھرنا ہوا, اسی سڑک سے چائنیز پریزیڈنٹ نے بھی گزرنا تھا, تو وہ ہم دیکھیں ان دھرنوں کے باوجود ہم نے کام کیے اور ہم نے اپنے ہدف پورے کیے. ملک 5.8% GDP پہ چلا گیا. ہمارا جو رفتار ہے ترقی کی, سب سے زیادہ وہ سب ڈار صاحب یہاں تشریف فرما ہے, سب سے زیادہ پاکستان کے تاریخ میں جو ریزروز تھے فارن ایکسچینج کے اس زمانے کے تھے, لوئسٹ پالیسی ریٹ تھا ہمارا 5% تھا, 5.25% ہمارا پالیسی ریٹ تھا. 3% تھا ہمارا ایکسپورٹ ری فائننس, 3%. آپ ایکسپورٹ ری فائننس کو کافی استعمال کرتے ہوں گے یہاں پہ. 3% تھا. اور اسٹاک ایکسچینج بوم کر رہے تھے پاکستان کے بارے میں. کیا ورلڈ بینک اور کیا IMF یہی کہہ رہے تھے کہ پاکستان اگلے چند سالوں میں ترقی یافتہ ترین ملکوں میں شامل ہو جائے گا. تو یہ دور آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. جن میں نوجوانوں کی بھی بات کر رہا تھا جو 1990 میں پیدا بھی نہیں ہوئے ہوں گے, انہوں نے بھی اس دور کو دیکھا. تو ایک یعنی پاکستان کے اندر پاکستان ایک ترقی کی مثال بن چکا تھا. لوڈ شیڈنگ ختم ہو گئی. ہم نے آ کے اپنے اس 4 سالہ دور میں, میں 4 سال رہا, 2017 سے لے کر 2018 تک ہماری گورنمنٹ تھی, لیکن وہ نہ ہونے کے برابر تھی. کیونکہ جب ایک گورنمنٹ کو آپ بالکل اکھاڑ دیتے ہیں اس کے پاؤں, تو پھر وہ گورنمنٹ نہیں رہتی. تو 2017 تک جو گورنمنٹ تھی ایک بہترین گورنمنٹ چل رہی تھی, ایک ہنستا بستا پاکستان تھا. سی پیک جس میں ہم نے بہت سارے پروجیکٹس بنائے ہیں,
کہ جی یہ مسٹر پرائم منسٹر مجھے کہنے لگے دس از اے گفٹ فرام چائنا ٹو یو مسٹر پرائم منسٹر ٹو یو. تو انہوں نے یہ کہا جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ایک دفعہ مجھے پریزیڈنٹ کلنٹن نے جو امریکہ کے پریزیڈنٹ تھے 1998 میں مجھے کہنے لگے آپ دھماکے نہ کریں, وی ول گیو یو $5 بلین. انہوں نے کہا کہ ہم پیکج بنا رہے ہیں, $5 بلین ہم آپ کو کیش دیں گے, اس میں اور بھی بڑی چیزیں شامل تھیں. تو ہم نے جو ہے نا وہ دھماکوں کو ترجیح دی, ہم نے $5 بلین کو ترجیح نہیں دی, اور ہم نے کہا کہ نہیں ہم اپنے پاؤں پہ کھڑا ہوں گے. اور آج میں آپ کو ایک بات بتا دوں, جو دفاعی میدان میں جو ہماری خدمت ہے, اسی وجہ سے آپ کا کوئی دشمن جو ہے وہ آپ کی طرف میری آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے. تو اگر ہم نے کیا ہوتا تو آپ جانتے ہیں, آپ یہ پورا ملک جو ہے وہ پہلے 3 جنگیں لڑ چکا ہے. تو اللہ نہ کرے کہ جو ہے وہ کبھی کوئی جنگ جیسے حالات کو دوبارہ پائے. لیکن پاکستان, اور پھر آپ مجھے بھی بتائیں نا جی, وہ آپ جانتے ہیں کہ جو کس ٹون میں ہمارے ساتھ بات کی جاتی تھی اس وقت دھماکوں سے پہلے, اور پھر دھماکوں کے بعد کیا کس ٹون میں ہم سے بات کی. اور پھر ہندوستان کے وزیر اعظم واجپئی پاکستان آئے اور آ کے لاہور اکارڈ پہ دستخط کیے, اور اس میں کہا جی ہم کشمیر کا مسئلہ بھی ہم بات چیت کے ذریعے سے حل کریں گے. پھر اس کے بعد پھر ہم دوبارہ آئے تو پھر مودی صاحب ہمارے پاس لاہور میں وہاں گھر ہمارے تشریف لائے. تو ایک ہمارے دور میں فارن ریلیشنز کے فرنٹ پر بھی ماشاءاللہ بڑی کامیابیاں ہیں. ابھی میں نے آپ سے اکنامک فرنٹ کی بات کی ہے, ڈیفنس فرنٹ کی بات کی, فارن ریلیشنز کی بات بھی میں کر رہا ہوں. فارن پالیسی بھی ماشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہماری بڑی کامیاب رہی. مجھے بتائیں کہ کسی اور کے زمانے میں یا پاکستان میں آج تک کبھی کوئی انڈین پرائم منسٹر کبھی آئے ہیں پاکستان کی وزٹ کے اوپر؟ ہمارے زمانے میں 2 دفعہ آئے. اور یہ سب باتیں سوچنے والی ہیں. قوم کو سوچنا چاہیے ان سب چیزوں پر. ایک ایسا بندہ ہمیں تو فارغ کر دیا, ایک ایسا بندہ لا کے بٹھا دیا جس نے قوم کا بٹھا بٹھا دیا, انڈسٹری کا بٹھا بٹھا دیا, اکانومی کا بٹھا بٹھا دیا, فارن ریلیشنز کا بٹھا بٹھا دیا, ہمارے اقتصادیات کا بٹھا بٹھا دیا, معاشرت کا بٹھا بٹھا دیا, معاشی حالات کا بٹھا بٹھا دیا, ہمارے جو ہے وہ کلچر کا بٹھا بٹھا دیا. یہ سوچنے والی باتیں ہیں. لایا گیا تھا, وہ خود نہیں آ سکا, وہ اس کو لایا گیا تھا. خود وہ ہم سے الیکشن جیتنے کی اللہ کے فضل و کرم سے سخت نہیں رکھتا تھا, لیکن ہمیں گرایا گیا, اس کو لایا گیا, اور اس نے آ کے ملک کا کیا حشر کیا آپ نے دیکھا ہے. پاکستان کے اندر مجھے بتائیں کہ آج بھی پاکستان اسی کے نتائج بھگت رہا ہے. تو اس کے بعد پھر یہ سلسلہ دیکھیں, مجھے یہ بتا, میں کئی جگہ یہ بات کر چکا ہوں کہ جب آپ کوئی کسی چیز کو, کسی پروگرام کو مکمل نہیں ہونے دیں گے, کسی کے ٹینیور کو مکمل نہیں ہونے دیں گے, اور بیچ میں کوئی کلہاڑا چلا دیں گے, تو کس طرح سے پھر ملک ترقی کرے گا. یہاں سیالکوٹ کی بات ہو رہی, میں ملک کی بات کر رہا ہوں, ملک کیسے آگے بڑھے گا. تو یہ تو اپنا ملک کی بات کر رہا ہوں. ایک فیملی آگے نہیں بڑھتی جہاں یہ پھوٹ پڑ جائے یا ٹانگ کھینچی جائے دوسرے کی, جہاں لڑائیاں ہو جائیں, تو گھر کیسے چلتے ہیں, ایک بزنس آرگنائزیشن کیسے چل سکتی ہے. نیشن اور ملک تو بہت بڑی بات ہے. تو اس میں تو ذرا آپ کو معلوم ہے کہ اس کے لیے اسٹیبلٹی بہت ہی ضروری ہے. پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہوگی اور لوگوں کو یہ یقین ہوگا کہ یہ پالیسیز جو ہیں یہ اگلے 20, 30, 40 سال کے لیے یہی پالیسیز رہیں گی, تو دیکھیں ملک کس طرح سے پھر وہ دوڑے گا. لیکن اس دوڑنے سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ہم بہت پیچھے رہ گئے. آج ہم جن سے بہت آگے تھے, ہم آج ان سے بہت پیچھے ہیں, اور وہ ہم سے بہت آگے ہیں. یہ بڑی ایک انفارچونیٹ بات ہوئی ہے. اور یہاں کے وزیر اعظموں کو کبھی جیل دیکھنی پڑتی ہے, کبھی پھانسی دیکھنی پڑتی ہے, کبھی یہاں پہ جلا وطنی دیکھنی پڑتی ہے,
اور سمجھ بھی نہیں آتی کہ کیوں ایسا ہوتا ہے. یہ بہت سوچنے سمجھنے کی باتیں ہیں. اور 2018 میں ہم الیکشن جیت چکے تھے. 2018 کی بات کر رہا ہوں میں. بڑے الحمدللہ بڑے وثوق کے ساتھ یہ بات کر رہا ہوں. میرے دائیں خواجہ آصف صاحب ہیں, ایک چیز کو سمجھتے ہیں. RTS بند کرنے کے باوجود ہم پھر بھی پنجاب میں نہیں آ رہے. پنجاب میں ہم وی ور دا لارجسٹ سنگل پارٹی ان پنجاب, لیکن ہمیں ہماری گورنمنٹ بنانے سے ہمیں محروم کر دیا گیا. ہوائی جہاز کبھی ادھر سے ادھر اڑ رہے تھے, کبھی ہیلی کاپٹر اڑ رہے تھے, اور سب کو پکڑ دگڑ کر ان کو ایک جگہ پہ جمع کر کے ان کو ایک جو ہے وہ جوڑ دیا گیا آپس میں کہ بھی آپ مسلم لیگ نون کے خلاف آپ نے گورنمنٹ بنانی ہے. اور وہ جو چوچوں کا مربع تھا اس کو جوڑ کے تو ایک گورنمنٹ یہاں پہ کھڑی کر دی گئی. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ اس کے باوجود RTS کو بند کرنے کے باوجود اس وزیر اعظم کو صرف 4 ووٹ کے مارجن سے اسمبلی نے منتخب کیا, جس میں MQM کا ووٹ بھی شامل تھا, جس میں باپ پارٹی کے ووٹ بھی شامل تھے, جس میں اور لوگوں کے ووٹ بھی شامل تھے. تو RTS بند کرنے کا مقصد کیا تھا؟ 48 آورز 56 آورز جو ہے نا وہ کیوں جو ہے وہ رزلٹ جو ہے نا اس کو روکا گیا کہ وہ اس وقت بکسوں کے اندر کسی سے نکالے گئے ووٹ اور کسی اور کے دوسرے بکسے میں ڈالے گئے. یہ تھی وجہ. تو اور اس کے بعد پھر جو کچھ ہوا آپ نے دیکھا. ادھر الیکشن ہو رہا تھا, میں جیل میں تھا, مریم نواز شریف جیل میں تھی, اور الیکشن والے دن ہم جیل میں تھے. تو یہ سب باتیں ریکارڈ کی باتیں ہیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. اور یہاں جو بات ہو رہی تھی کہ جی ہم ایکسپورٹ کو دوگنا کر دیں گے, آج پاکستان کی ایکسپورٹس جو ہیں, آپ یقین مانیں اگر 1990 کا مومنٹم رہتا آج ہماری ایکسپورٹس منیمم $300 بلین سے زیادہ ہوتی, بلکہ اس سے بھی کہیں زیادہ ہوتی. عام آدمی بجلی کا بل بھی دیتا تھا, عام آدمی جو ہے وہ موٹر سائیکل سے کار خریدنے کے لیے تیاریاں کر رہا تھا, اور سائیکل پہ جانے والا موٹر سائیکل خریدنے کی تیاری کر رہا تھا. جن کے پاس کوئی گھر نہیں تھے, چھوٹی موٹی قطع زمین لے کے گھر بنانے کا سوچ رہے تھے. اور پھر کسی کو اپنی روزی کا فکر نہیں تھا. غربت یقیناً ہمارے ملک میں ہے اور وہ تھی, لیکن اس کو دور کرنے کے لیے حکومت بھرپور اقدام کر رہی تھی. اسی طرح بھی چائنا میں بھی کہیں ابھی غربت ہے, ابھی انڈیا میں بھی ہے, پاکستان میں بھی تھی, جس کو ایڈریس کرنے کے لیے ہم بھرپور محنت کر رہے تھے. ہر فیلڈ میں, ہر شعبے میں اللہ کے فضل و کرم سے ہم نمایاں کام کر رہے تھے, اور کسانوں کو جو ہے وہ ریلیف دے رہے تھے. ہم اپنا جو کھاد ہے, یوریا ہے, ان کی قیمتیں مسلسل کم ہو رہی تھی. ان کے لیے ایک پیکج بنا کے ان کو ہم دے رہے تھے تاکہ ہماری جو زراعت ہے وہ بھی ساتھ ساتھ تجارت کے ساتھ ساتھ وہ بھی ترقی کرے, اور کسان بھی ترقی کرے. کسان ترقی کرے گا, تاجر ترقی کرے گا, صنعتکار ترقی کرے گا, تو ملک ترقی کرے گا. قائد مسلم لیگ نون نواز شریف سیالکوٹ چیمبر آف کامرس کے وفد سے خطاب کر رہے تھے. ان کی جانب سے کہا گیا کہ ہنستے بستے پاکستان کو بغض اور حسد نے بگاڑ دیا. ہمیں مستحکم حکومت اور سمجھدار لوگوں کی بہت زیادہ ضرورت ہے. سیالکوٹ کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ سیالکوٹ سے میرا گہرا لگاؤ ہے, اور مسلم لیگ نون کے دور کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی. ہم نے اپنے دور حکومت میں IMF کو خدا حافظ کہہ دیا تھا. نواز شریف کی جانب سے یہ بھی کہا گیا. وہ سیالکوٹ میں چیمبر آف کامرس کے وفد سے گئے تھے. ہم نیوز روم میں آگے بڑھتے ہیں اور کراچی میں جو خوفناک آتش زدگی ہوئی اس کا ذکر کر لیتے ہیں. 11 جانیں یہ آتش زدگی نکل گئی ہے. راشد منہاس روڈ پر شاپنگ مال میں صبح 6:30 بجے یہ آگ لگی. واقعے میں 11 افراد جاں بحق ہو گئے, 8 کی شناخت ہو گئی ہے. بھگدڑ مچنے سے 7 افراد زخمی بھی ہوئے. 4 کی حالت تشویشناک ہے. لاشیں اور زخمی اسپتال منتقل کر دیے گئے ہیں, اور عمارت سے 45 سے زائد افراد کو ریسکیو بھی کیا گیا ہے, جبکہ نگران وزیر اعلیٰ سندھ نے حکام سے رپورٹ طلب کر لی ہے. ریسکیو حکام یہ
बता रहे हैं कि इमारत में आग छत पर रखे जनरेटर की वजह से लगी है। अफसोसनाक ये कराची में वाक़या आया है, बहुत सी इंसानी जानें निगल गया है ये वाक़या, ये आतिज़दगी। आग लगने की जो वजूहात हैं उनमें बताया जा रहा है कि जनरेटर छत के ऊपर रखा हुआ था। जो लवाहिकीन हैं, जाँ बहक अफराद के, वो गम से निढाल नज़र आ रहे हैं। क्या कह रहे हैं ज़रा सुनिए। जब हुआ, जब आग लगी थी ना, उसने बोला हम यहाँ आग लगी है, हम यहाँ फंसे हुए हैं। 6 बजे उसकी लाश को लाई थी, यहाँ हम लोग फंसे में आग लग गई है। उसके बाद कोई रास्ता नहीं हुआ उसका, तो हम लोग यहाँ पर आए तो पार्किंग में उसकी बाइक देखी है, तो उसके बाद उसकी कोई अपडेट नहीं आई। उसके साथ जो एक लड़का होता है मेरा भाई सलमान, उसकी तो तस्वीर आ गई है, तो उसके साथ बिलाल होता है, उसको कुछ पता नहीं चला अभी तक। लवाहिकीन सरापा एहतजाज हैं और कह रहे हैं कि आखिरी बार उनकी जो बात हुई है वो तब हुई है जब वो बता रहे थे कि हम फंस चुके हैं और आग लगी हुई है यहाँ पे। शॉपिंग मॉल में आग लगने की जो वजह है वो भी आपको हमने बताई है। बिलाल नामी नौजवान की ज़िंदगी भी ये आग निगल चुकी है। उसके लवाहिकीन ये कहते हैं कि रेस्क्यू ऑपरेशन बर वक्त शुरू होता तो बच्चे की ज़िंदगी बच सकती थी। टेंडर 2 आगे गुलिस्तान जोड़ से और अपने गुलशन से, ये दोनों हमारे यहाँ पर आ गए। उसके बाद फिर हमारे जो है स्नारकल तकरीबन 8 हमारी जो है फायर टेंडर और 2 स्नारकल हमारे आ गए। साथ में रेस्क्यू टीमें भी हमारे साथ आगे शामिल हो गई और हम काम करते रहे और तकरीबन कोई 45 के करीब 45-48 के करीब हमने लोगों को यहाँ से रेस्क्यू किए। चीफ फायर ब्रिगेड इश्तियाक अहमद की गुफ्तगू आपने सुनी। वो बता रहे थे कि किस तरह से उन्होंने यहाँ पे रेस्क्यू किया अफराद को, लेकिन उसके बावजूद भी बहुत से जो अफराद थे वो जाँ बहक हुए हैं, इसमें कुछ ज़ख्मी भी हैं और अफसोसनाक सुबह ये वाक़या रिपोर्ट हुआ। आगे बढ़ते हैं, हम सियासी सूरत हाल की बात कर लेते हैं। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा निहाल हाशमी ये कहते हैं कि शॉपिंग प्लाजे में आतिज़दगी पर इंतहाई दुख है। सियासी सूरत हाल भी आपको बताएंगे, लेकिन जो सियासी शख्सियात हैं वो कराची से रिलेटेड वाक़े पे क्या कह रही हैं वो आपको बताते हैं। वो कह रहे हैं कि लवाहिकीन की माली इमदाद और बच्चों की तालीम और उन्हें घर दिए जाएँ, उनकी जानिब से मुतालबा किया गया है। इनके जो लवाहिकीन है 3 दिन 4 दिन हम शोर करेंगे, उसके बाद फिर इनके बच्चे और फैमिलीज के लिए कोई ऐसा जामे प्रोग्राम मरतब किया जाए, क्योंकि सारे वर्किंग क्लास के 20,000 22,000 मैं वज़ीर आला सिंध साहब से, वज़ीर सनत से, वज़ीर बल्दियात से, सेक्रेटरी बल्दियात से, फाइनेंस सेक्रेटरी से, कमिश्नर कराची से दरख्वास्त करूँगा कि फौरी तौर पर इनकी कमेटी छोड़ें, आप अपनी कमेटी बनाएं। ये वो लोग हैं जो डेली वेजर्स हैं, तो जितनी जल्दी इस मामले को हल किया जाए वो बहुत ज़रूरी है। और फिर एक कमेटी बनाई जाए कि SBCA के वो कौन लोग थे, किन लोगों ने नक्शा पास किया, ये कौन सा सिस्टम था, ये कौन सा करप्शन था जिसकी नज़र ये 11 लोग हो गए, जिसके नज़र उनके घर के लवाहिकीन हो गए। दूसरी जानिब मेयर कराची ने भी आग लगने के वाक़े की तहकीकात कराने का ऐलान कर दिया है। मुर्तज़ा वहाब ने अफसोसनाक वाक़े में जानों के ज़िया पर अफसोस का इजहार किया है। कहा है कि इमारत से निकलने का कोई हंगामी रास्ता ही नहीं था। 22 ज़ख्मियों को तिब्बी इमदाद फराहम की जा रही है और वाक़े की मुकम्मल तहकीकात भी की जाएंगी। अफराद इसमें जाँ बहक हुए हैं, अल्लाह ताला को प्यारे हो गए और तकरीबन 22 अफराद हैं जो इस वक्त ज़ख्मी हैं, जिनमें से 5 अफराद की कंडीशन क्रिटिकल बताई जा रही है। उनको अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है और उनको लुक आफ्टर करने के लिए रिहेबिलिटेट करने की तमाम चीज़ें जो है वो की जा रही हैं। रेस्क्यू 1122 भी मौजूद थी, जिसमें KMC के फायर डिपार्टमेंट के साथ मिलकर वो काम करते हैं और हमारा फायर का अमला भी मौजूद था। इश्तियाक साहब जो हमारे चीफ फायर ऑफिसर हैं वो भी यहाँ पर मौजूद थे। हमारे जो रेस्क्यू USAR के हुमायूं साहब है वो भी यहाँ पर मौजूद थे और 1122 का अमला यहाँ पर मौजूद था। तो इन्वेस्टिगेशन सारी इसकी हो जाए, उसके बाद मैं इसके ऊपर कोई कमेंट कर पाऊँगा। ग़ालिबन कोई 35 से 40 अफराद हैं जो बर वक्त कार्रवाई हमने की, तो उनकी जान बचाने में हम कामयाब भी हो पाए, उनको हमने शिफ्ट कर लिया था। इस वाक़े से मुतालिक हम ताज़ा तरीन सूरत हाल जान लेते हैं। हमारे नुमाइंदे शायान अली हमारे साथ मौजूद हैं। शायान, एक तो ये बताइएगा कि ये वाक़या बताया जा रहा है कि आग लगने की वजह ये थी कि छत पर एक जनरेटर मौजूद था, लेकिन आग लगी कैसे, और उसके बाद हमें बताएगा कितने अफराद अब तक जाँ बहक हुए, कितने ज़ख्मी और उनकी हालत कैसी है। हाँ जी, देखें ये राशिद मीनार पर जो है शॉपिंग सेंटर बना हुआ है। इसमें जो है 3 से 4 फ्लोर जो है शॉपिंग सेंटर पे मुफ्त है। उसके बाद जो है बताया जा रहा है कि ऊपर के जो 2 फ्लोर है उस पे जो है वो
कॉल सेंटर और सॉफ्टवेयर हाउस के तौर पे जो है वो दफातर बनाए गए थे, जिसमें जो है रात के औकात में स्टाफ मौजूद था, क्योंकि सॉफ्टवेयर हाउस हो गया या तो फिर कॉल सेंटर, इनमें जो है रात के औकात में स्टाफ मौजूद रहता है, नाइट शिफ्ट्स होती हैं, उस हिसाब से जो है वहाँ पे अमला मौजूद था। और तकरीबन 4 से 5 बजे के दरमियान जो है हल्की सी आग लग गई थी। उसके बाद जो बढ़ते बढ़ते बता रहे हैं कि 6:30 बजे के करीब जो है रेस्क्यू को इतला दी गई थी कि आग भड़क उठी है। जो रेस्क्यू की जानिब से इब्तदाई तौर पे जो है 2 गाड़ियां रवाना कर दी गई थी। जाम आग ने जो है शिद्दत इख्तियार कर ली, जिसके बाद जो है रेस्क्यू की जानिब से मजीद फायर टेंडर्स और फायर ब्रिगेड की गाड़ियां जो है वहाँ पे रवाना कर दी गई थी, इनकी जानिब से भरपूर कोशिश की गई। तमाम रेस्क्यू वालों का यही कहना है कि बताया जा रहा था कि इब्तदाई तौर पे कि कोई बिल्डिंग में किसी किस्म का ना इमरजेंसी एग्जिट था, ना ही एंट्रेंस था, और ना ही वहाँ पर जो है कोई ऐसे हालात नजर आए जिसकी बुनियाद पे जो वो जहाँ वहाँ पर जो अमला मौजूद था वो अपने मदद के तौर पे तमाम इन वजूहात की वजह से जो है काफी जानी नुकसान हुआ है। और बताया जा रहा है कि 11 अफराद जो है इस पे आग के नजर हुए हैं, जिनकी जानें गई हैं। उसके बाद जो है कुछ अफराद मुताबिक जो है वो जख्मी भी हुए हैं, जिनको जो है करीबी अस्पतालों में मुंतकिल कर दिया गया है। और जख्मियों में बताया जा रहा है कि 2 से 3 अफराद जो है जिनकी क्रिटिकल कंडीशन है, जबकि काफी ज्यादा जो है मिकदार में जो निकाला गया शहरियों को वो जो है। शयान ये भी बताएगा कि जो अफराद इसमें जाँ बहक हुए हैं उनकी वजह क्या बताई जा रही है? आग से झुलस कर जाँ बहक हुए हैं या दम घुटने से वो जान की बाजी कर रहे हैं? जी देखें, ये जो है फायर ब्रिगेड हुकाम की जानिब से बताया गया कि बिल्डिंग जो है मुकम्मल तौर पर सील थी और सेंट्रल एसी था, जिसकी वजह से जो है वो वहाँ पे जब आग लगी तो आग की वजह से धुआं जो है शिद्दत इख्तियार कर गया था और धुएं की वजह से भगदड़ भी मची है। और उसके बाद जो धुएं से दम घुटने से जो है जाँ बहक हुए हैं। शुरू में जो है इब्तिदाई तौर पे बताया जा रहा था कि शायद किसी की झुलसने की वजह से जो है वो अमवात हुई, ताहम इस तरह की अफवाह थी। उसके बाद जो है फायर हुकाम ने जो है आके जब मीडिया टॉक किए तो उन्होंने वाज़ेह तौर पे बताया है कि तकरीबन जितनी भी जाने गई हैं वो धुएं की वजह से और दम घुटने की वजह से जो ये वाक़यात। यानी अगर इस शॉपिंग सेंटर में इमरजेंसी एग्जिट होता तो आसानी से ये लोग बाहर निकल सकते थे और इनकी जानें भी बच सकती थी। शायान अली, बहुत शुक्रिया। बहुत से सवालात हैं जिन्होंने जन्म ले लिया। ये कोई पहला वाक़या नहीं है, इससे पहले भी हम देखते हैं कि कराची में इसी तरह से नक्शे पास करवा लिए जाते हैं, बिल्डिंग्स बन जाती हैं और वाक़े रिपोर्ट होते हैं। उसके बाद कहा जाता है कि तहकीकात होगी, लेकिन इंतज़ार किया जाता है किसी अगले वाक़े का। खैर, कराची से ही एक और खबर है। कोंगो वायरस की बात करते हैं। खतरा बढ़ चुका है कराची में और कोंगो वायरस मजीद एक और जान भी ले चुका है। कोंगो वायरस से जाँ बहक अफराद की तादाद 3 हो गई है। कोंगो वायरस का शिकार मरीज 2 रोज़ कबल अस्पताल लाया गया था। तर्जुमान महकमा सेहत की जानिब से ये कहा गया है मरीज की हालत अस्पताल लाने से कबल ही ख़राब थी। तर्जुमान ने ये कहा है। तो कोंगो वायरस जिसने कराची में शिद्दत इख्तियार कर ली है और एक और शख्स जाँ बहक हो गया है। बात कर लेते हैं मुल्क के सियासी मंजरनामे की। आम इंतखाबात की आमद है और उसके निकात में एक अहम पेशरफ्त सामने ये आई है कि नई हल्का बंदियों की हतमी फहरिस्तें तैयार हो चुकी हैं। पंजाब में आम इंतखाबात में कौमी असम्बली की कुल 141 नशस्तें होंगी। पंजाब असम्बली की कुल नशस्तें 297 होंगी। लाहौर में कौमी असम्बली की कुल नशस्तें 14 होंगी। इलेक्शन कमीशन हतमी फहरिस्त 30 नवंबर को जारी करेगा। आम इंतखाबात के इनेकात में एक अहम पेशरफ्त ये सामने आई है। आइंदा आम इंतखाबात से मुतालिक इलेक्शन कमीशन का एक अहम फैसला भी आपसे शेयर करते हैं। इलेक्शन कमीशन ने आम इंतखाबात के लिए आरओज़ अदलिया से ना लेने का फैसला किया है। इलेक्शन कमीशन ने ब्यूरोक्रेसी से आरओज़ लगाने का फैसला किया है। ज़रा ये बता रहे हैं डिप्टी कमिश्नर्स को डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान के तौर पर तैनात किया जाएगा। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर्स को कौमी असम्बली के हलकों में बतौर रिटर्निंग अफसर तैनात किया जाएगा। असिस्टेंट कमिश्नर्स को सूबाई असम्बली के हलकों का आरओ तैनात किया जाएगा। आइंदा आम इंतखाबात से मुतालिक इलेक्शन कमीशन जो खासा एक्टिव नज़र आ रहा है, इस सिलसिले में एक अहम फैसला उनका ये सामने आ चुका है। दूसरी जानिब इंतखाबात को लेके जो सियासी जमातों के कायदीन हैं वो भी खासे एक्टिव हैं। सियालकोट में वर्कर्स कन्वेंशन में नवाज शरीफ ने खिताब करते हुए बड़े सवालात उठा दिए हैं। कायद नून लीग मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ये कह रहे हैं कि 2018 में धांधली क्यों की गई उन्हें बताया जाए। 5 बंदों ने मुंतखब वज़ीर आज़म को घर क्यों भेजा? क्या ज़रूरत थी कि हमारे खिलाफ साजिश की गई? धांधली से गालम गलोच करने वाले बंदों को बिठाया गया। इलेक्शनों में हेरा फेरी क्यों की? हमारे डब्बों से वोट निकाल के किसी और के डब्बे में क्यों डाले? और ऐसे बंदे को ले आते हैं जिसको सवाए गाली के और कुछ करना ही नहीं आता।
जब भी बोलता है तो गालियां देता है। जहां आए दिन वजीर आजम बदलते हों और जेलों में जाते हों, मुल्क बदरी होती हो, झूठे मुकदमे बनते हों, झूठी सजाएं मिलती हों, वो कैसे चलेगा मुल्क? बताएं जरा, आप सोच के बताएं कैसे चलेगा? क्या जरूरत थी हमारे खिलाफ साजिश करने की, और क्या जरूरत थी उस वक्त के जजों को हमारे खिलाफ फैसला देने की कि नवाज शरीफ ने अपने बेटे से तनख्वाह नहीं ली, लिहाजा छुट्टी, जाओ घर। करोड़ों इंसानों के नुमाइंदे को, वजीर आजम को 5 बंदों ने उठा के वो फेंका। नवाज शरीफ साहब के सवालात और शिकवे शिकायतें आपने सुनी। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा आसिफ ये कहते हैं कि नवाज शरीफ को मिटाने वाले खुद मिट गए और रुल गए। 8 फरवरी को मुंतखब होकर चौथी बार वजीर आजम बनेंगे। जिलावतनी के दौर में कायद मुस्लिम लीग नून का एक MNA नहीं टूटा। वापस आया और फतेहमंद होके वापस आया, और इंशाअल्लाह ताला 8 फरवरी को फिर वजीर आजम बनेगा चौथी तरफ। मैं या आपके साथी ये सामने बैठे हुए हैं, इन्होंने आपके साथ जिंदगी जो है बिता दी है। ये बुनियादी फर्क है उस शख्स में जिसने 4 साल इस मुल्क में एस्टैब्लिशमेंट की कफालत में जो है हुकूमत की, और आपकी हुक्मरानी में उसमें मुश्किल वक्त आया है, कड़ा वक्त आया है, कोई बंदा उसके साथ। लेकिन ये पिछले दौर में आपके 84 MNA थे, एक MNA नहीं टूटा, एक MNA नहीं टूटा। जनाबे कायद, ये आपको क्रेडिट जाता है। आप वफा का, मैं फिर कहूंगा, आप वफा का इस्तारा हैं। ये आप और जनाब जरदारी साहब की जानिब से इंटरव्यू दिया गया और बिलावल के हवाले से उन्होंने खासी गुफ्तगू की। तो क्या बिलावल भुट्टो बाबा के इंटरव्यू पर नाराज़ हो गए हैं? अब ये वो सवाल है जो हर कोई पूछना चाह रहा है, और वजह ये बनी क्योंकि बिलावल भुट्टो दुबई चले गए और पीछे पीछे जरदारी साहब भी चले गए। हर जगह एक ही अब सवाल है। आसिफ जरदारी भी बिलावल के पीछे दुबई पहुंच गए हैं। पार्टी चेयरमैन ने सोशल मीडिया पर पुरानी प्रोफाइल तब्दील कर दी, वालदा के साथ अपनी तस्वीर DP लगा दी, और दुबई में बहनों और खाला के साथ मुलाकात की तस्वीर भी सामने आ गई। पीपल्स पार्टी के रहनुमा नासिर हुसैन शाह का ये कहना है कि पीपल्स पार्टी क़यादत में इख्तलाफात की अफवाहें बेबुनियाद हैं। बिलावल भुट्टो तयशुदा शेड्यूल के मुताबिक दुबई गए थे। शेख रशीद ये कहते हैं कि इलेक्शन होकर रहेंगे, शायद इससे कोई बेहतरी आ जाए। असल मसला तो मईशत की बहाली का है। जो भी हुकूमत में आए उसके लिए मईशत बहुत बड़ा सवालिया निशान होगी। सारा पाकिस्तान जानता है कि मैं 9 मई के वाक़यात में शामिल ही नहीं था। अप्रैल से लेके 12 अप्रैल से लेके 12 मई तक मैं किर्गिस्तान गया हुआ था। 8 तारीख को आया हूँ। लोगों का मसला जो है बिजली का बिल है, आटा है, घर का किराया है। मैं जनाब ये 2 तिहाई के जो बहुत बड़े लीडर बने हैं, मुझे तो मुश्किल दिखाई देता कि 172 मेंबर भी किसी के पास पूरे हों। इलेक्शन होना भी पाकिस्तान की ज़रूरत है, और मुझे यकीन है कि इंशाअल्लाह पाकिस्तान में इलेक्शन होके रहेंगे, और इलेक्शन जो है उससे शायद कोई मईशत में बेहतरी आ जाए। तो शेख रशीद को पूरा यकीन है कि इंतखाबात होकर रहेंगे। हम वापस आएंगे ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। हेडलाइंस आपने जानी। न्यूज़ रूम में हम बात करेंगे कराची की राशिद मिन्हास रोड पे जो शॉपिंग मॉल में आतिशज़दगी हुई, उससे 11 अफराद जाँ बाहक हुए, दर्जनों दुकानें जल गईं, और ये बताया जा रहा है कि ये आग इस तरह लगी कि इस शॉपिंग मॉल की छत पे एक जनरेटर मौजूद था, उस पर आग लगी और उसके बाद ये आग फैलती चली गई। इसके साथ साथ एक और अफसोसनाक वाक़या ये है कि इस्लामाबाद के पिकनिक पॉइंट शादरा में स्कूल बस खाई में जा गिरी है, और इस हवाले से क्या तफसीलात हैं और लेटेस्ट अपडेट्स क्या हैं ये भी हम आपको बताएंगे। इसके साथ साथ खाबर मानिका के हवाले से बात होगी, जो उन्होंने एक दरख्वास्त दायर की है जिसमें उन्होंने चेयरमैन PTI और बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ दरख्वास्त दायर की है। उसमें क्या दफ़ात हैं और उसके तहत अब क्या कार्रवाई हो सकती है, इस सब पे हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो कराची में खौफनाक आतिशज़दगी का वाक़या पेश आया था, जो 11 जानें निकल गया है, उस पर हम बात कर लेते हैं। राशिद मिन्हास रोड जिसमें शॉपिंग मॉल एक मौजूद था, और सुबह 6:30 बजे आग लग गई और वाक़े में 11 अफराद जाँ बाहक हो गए। 8 की शनाख्त हो चुकी है, जबकि भगदड़ मचने से 7 अफराद ज़ख्मी भी हुए हैं। 4 की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। लाशें और ज़ख्मी अस्पताल मुंतकिल कर दिए गए हैं। इमारत से 45 से ज़ायद अफराद को रेस्क्यू किया गया है। निगरान वज़ीर आला सिंध ने हुकाम से रिपोर्ट तलब कर ली है, जबकि रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक इमारत में आग छत पर रखे जनरेटर की वजह से
لگی ہے اور اس وجہ سے یہ آگ لگی، لیکن وجوہات یہ پیدا ہو گئیں کیونکہ یہاں سے کوئی ایمرجنسی ایگزٹ اس وقت غم سے نڈھال ہیں اور گفتگو کر رہے ہیں، اپنے پیاروں کو یاد کر رہے ہیں. سنیے ذرا کیا کہتے ہیں. 24 سال کی عمر ہے ان کی، اور صبح 6:20 پہ کال آئی تھی، ان کی نماز کے پڑھ رہے تھے. انہوں نے کہا تھا بابا میں بہت پریشان ہوں، میرے لیے دعا کرنا، یہاں آگ لگ گئی ہے. بس وہ کہنا یار انہوں نے بند کر دی، موبائل نہیں اٹینڈ ہو رہا دوبارہ. اب یہ انتظار میں بیٹھیں گے، یہ لوگ بول رہے ہیں ہم وہاں جا رہے ہیں 5th فلور پر، وہاں دھواں ہیں زیادہ. اب دیکھو کیا رپورٹ لاتے ہیں یہ لوگ، اور کوئی کہہ رہا 3-4 بندے اور ہیں، کوئی کہہ رہا ہے کلیئر ہے، کوئی سیدھی رپورٹ ہی نہیں مل رہی. اس افسوسناک واقعے میں بلال نامی نوجوان بھی جاں بحق ہو گیا ہے. اس کے لواحقین کیا کہہ رہے ہیں وہ سنیے. رابطہ جب ہوا، جب آگ لگی تھی نا، اس نے بولا ہم یہاں آگ لگی ہے، ہم یہاں پھنسے ہوئے ہیں. 6 بجے اس کی لاش کھول آئی تھی کہ یہاں ہم لوگ پھنسے میں آگ لگ گئی ہے. اس کے بعد کوئی رابطہ نہیں ہوا اس کا، تو ہم لوگ یہاں پر آئے تو پارکنگ میں اس کی بائک دیکھی ہے، تو اس کے بعد اس کی کوئی اپڈیٹ نہیں آئی. اس کے ساتھ جو ایک لڑکا ہوتا ہے میرا بھائی سلمان، اس کی تو تصویر آ گئی ہے، تو اس کے ساتھ بلال ہوتا ہے، اس کو کچھ پتہ نہیں چلا ابھی تک. تو بلال نامی نوجوان کے لواحقین کی گفتگو آپ نے ملاحظہ کی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جب آگ لگی تو اس وقت رابطہ ہوا اور بتایا گیا فون کر کے کہ یہاں پہ آگ لگ گئی ہے، ہمارے لیے دعا کریں، اور اس کے بعد رابطہ نہیں ہوا. جبکہ چیف فائر بریگیڈ اشتیاق احمد نے بھی میڈیا سے گفتگو کی ہے اور کہا ہے کہ عمارت میں آگ بجھانے کے آلات موجود نہیں تھے، ہنگامی صورتحال تھی، عمارت سے باہر نکلنے کا بھی کوئی راستہ نہیں تھا. آتشزدگی کے باعث دوسری منزل سے 5ویں منزل تک پہنچنا نقصان دہ ثابت ہوا. بارٹینڈر 2 آگے گلستان جوڑ سے اور اپنے گلشن سے، یہ دونوں ہمارے یہاں پر آگے. اس کے بعد پھر ہمارے جو ہے اسنارکل تقریباً 8 ہماری جو ہے بارٹینڈر اور 2 اسنارکل ہمارے آگے، ساتھ میں ریسکیو ٹیمیں بھی ہمارے ساتھ آگے شامل ہو گئی اور ہم کام کرتے رہے. اور تقریباً کوئی 45 کے قریب 48 کے قریب ہم نے لوگوں کو یہاں سے ریسکیو کی. مسلم لیگ نون کے رہنما نہال ہاشمی کہہ رہے ہیں کہ شاپنگ پلازے میں آتشزدگی پر انتہائی دکھ ہے. وزیر اعلیٰ، کمشنر سمیت دیگر حکام کمیٹی بنائیں اور لواحقین کی مالی امداد بھی کی جائے اور بچوں کی تعلیم اور گھر انہیں دیے جائیں. جو لواحقین ہیں 3 دن 4 دن ہم شور کریں گے، اس کے بعد پھر ان کے بچے اور فیملیز کے لیے کوئی ایسا جامع پروگرام مرتب کیا جائے، کیونکہ سارے ورکنگ کلاس کے 20,000 22,000 میں وزیر اعلیٰ سندھ صاحب سے، وزیر صنعت سے، وزیر بلدیات سے، سیکرٹری بلدیات سے، فائنانس سیکرٹری سے، کمشنر کراچی سے یہ درخواست کروں گا کہ فوری طور پہ ان کی کمیٹی چھوڑیں، آپ اپنی کمیٹی بنائیں. یہ وہ لوگ ہیں جو ڈیلی ویجرز ہیں، تو جتنی جلدی اس معاملے کو حل کیا جائے وہ بہت ضروری ہے. اور پھر ایک کمیٹی بنائی جائے کہ SBCA کے وہ کون لوگ تھے، کن لوگوں نے نقشہ پاس کیا، یہ کون سا سسٹم تھا، یہ کون سا کرپشن تھا جس کی نظر یہ 11 لوگ ہو گئے، جس کے نظر ان کے گھر کے لواحقین ہو گئے. میئر کراچی بھی سامنے آئے اور کہا کہ آگ لگنے کا جو واقعہ ہے اس کی تحقیقات ہونی چاہیے اور تحقیقات کرانے کا انہوں نے اعلان کیا. مرتضی وہاب نے افسوسناک واقعے میں جانوں کے ضیاع پر افسوس کا بھی اظہار کیا اور عمارت سے نکلنے کا انہوں نے کہا کہ کوئی ہنگامی راستہ نہیں تھا. 22 زخمیوں کو طبی امداد فراہم کی جا رہی ہیں. واقعے کی مکمل تحقیقات بھی کی جائیں گی. افراد اس میں جاں بحق ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو گئے، اور تقریباً 22 افراد ہیں جو اس وقت زخمی ہیں، جن میں سے 5 افراد کی کنڈیشن کرٹیکل بتائی جا رہی ہے. ان کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے اور ان کو لک آفٹر کرنے کے لیے ریہیبلیٹیٹ کرنے کی تمام چیزیں جو ہے وہ کی جا رہی ہیں. ریسکیو 1122 بھی موجود تھی جس میں KMC کے فائر ڈپارٹمنٹ کے ساتھ مل کر وہ کام کرتے ہیں، اور ہمارا فائر کا عملہ بھی موجود تھا. اشتیاق صاحب جو ہمارے چیف فائر آفیسر ہیں وہ بھی یہاں پر موجود تھے. ہمارے جو ریسکیو USAR کے ہمایوں صاحب ہیں وہ بھی یہاں پر موجود تھے، اور 1122 کا عملہ یہاں پر موجود تھا. تو انویسٹیگیشن ساری اس کی ہو جائے اس کے بعد میں اس کے اوپر کوئی کامنٹ کر پاؤں گا. غالباً کوئی 35 سے 40 افراد ہیں جو بر وقت کارروائی ہم نے کی تو ان کی جان بچانے میں ہم کامیاب بھی ہو پائے، ان کو ہم نے شفٹ کر لیا تھا. کراچی سے آپ کو خبر دیں گے، کانگو وائرس کے حوالے سے خطرہ کراچی میں بڑھ چکا ہے اور ایک اور مریض جاں بحق ہو گیا. بتایا جا رہا ہے کہ کانگو وائرس سے جاں بحق افراد کی تعداد 3 ہو گئی ہے. کانگو وائرس کا شکار مریض 2 روز قبل اسپتال لایا گیا تھا. ترجمان محکمہ صحت کی جانب سے کہا گیا ہے مریض کی حالت اسپتال لانے سے قبل خاصی خراب تھی اور اس کے بعد کانگو وائرس سے وہ جاں بحق بھی ہو گیا ہے، اور اس طرح جاں بحق افراد کی تعداد
3 ہو گئی ہے. یہ بتایا گیا ترجمہ محکمہ صحت کی جانب سے، ترجمان کی جانب سے، کہ مریض کی حالت جب وہ اسپتال آیا تو بری حالت میں ہی وہ تھا. کراچی سے خبر ایک اور ہے کہ کھلے مین ہول نے ایک اور معصوم جان نگل لی ہے. کراچی کا علاقہ میمن گوٹ، جہاں پہ 2 سالہ بچی جس کا نام مسکان بتایا جاتا ہے، یہ گٹر میں گر کے جاں بحق ہو گئی. اور علی محلہ کی رہائشی یہ 2 سالہ بچی تھی جس کی لاش نکال لی گئی ہے. یہ گٹر میں گر کر، اس مین ہول میں گر کر یہ بچی جاں بحق ہوئی ہے. اسلام آباد شادرہ پکنک پوائنٹ کے قریب اسکول بس کھائی میں جا گری اور 22 سالہ خاتون ٹیچر موقع پہ ہی جاں بحق ہو گئی. افسوسناک یہ واقعہ پیش آیا ہے. 16 طالب علم اس میں زخمی ہوئے ہیں. 8 بچوں کو پیمز اسپتال منتقل کیا گیا ہے. 8 بچوں کو پولی کلینک اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے اور زخمی بچوں میں سے ایک کی حالت نازک بتائی جا رہی ہے. شیخوپورہ کے نجی اسکول سے ایک اسکول ٹرپ یہاں پہ آیا تھا اور ڈرائیور نے بس روڈ کی سائڈ پر کھڑی کی. ہینڈ بریک نہ لگانے کی وجہ سے گاڑی آہستہ آہستہ ریورس چلنا شروع ہو گئی اور روڈ سے نیچے جا گری. ابتدائی تحقیقات کے مطابق بس کو حادثہ ڈرائیور کی غفلت کے باعث پیش آیا. شبیہ نقوی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم تازہ ترین صورتحال جان لیتے ہیں. شبیہ، بتائیے گا ڈرائیور کی گرفتاری عمل میں لائی جا سکی اور وہ بچے جو زخمی ہیں ان کی حالت کیسی ہے؟ جی بالکل، اس وقت میں پیمز ہسپتال میں موجود ہوں اور اگر ہم شادرہ حادثے کی مکمل تفصیلات کی بات کریں تو ٹوٹل 59 تھے وہ افراد اس میں کوسٹر میں سوار تھے، جس میں سے 19 بچے تھے، 22 بچیاں تھیں اور 13 ٹیچر جو تھیں وہ تھی، جبکہ ایک ٹیچر جو ہے 22 سالہ ہانیہ وہ جاں بحق ہوئی ہیں اس میں، جبکہ 13 جو افراد ہیں وہ زخمی ہوئے ہیں. اور یہی کہنا ہے ہسپتال ذرائع کا بھی، سب لوگ جو ہیں وہ اس حادثے میں زخمی نہیں ہوئے. ہم نے ابھی یہی دیکھا کہ پیمز ہسپتال میں جو زخمی بچے لائے گئے تھے ان کا ٹریٹمنٹ جاری ہے. ایک خاتون ٹیچر ہے، ان کو جو ابتدائی طبی امداد ہے وہ دی گئی ہے. تاہم جو بچے ٹھیک ہیں، لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ بچے خوف زدہ بھی ہیں، ہراساں بھی ہیں اور بچے پریشان ہیں اپنی جگہ پہ. اور شبیہ، یہ بچے، یہ ٹیچرز، یہ عینی شاہدین ہیں اس واقعے کے، کسی سے بات ہو سکی؟ کیا بتاتے ہیں کہ کس طرح سے یہ واقعہ پیش آیا اور انہوں نے کیا فیل کیا اس وقت؟ جی بالکل، ہم جب ہسپتال میں آئے تو بچوں کو ایک جگہ اکٹھا کیا جا رہا تھا. ہم نے ان سے بات کرنے کی کوشش کی، لیکن اس وقت جو ہے کیونکہ ایک بڑا حادثہ ہے، کوسٹر کا الٹ جانا اور بچوں کے لیے یہ ایک بہت بڑی بات تھی، تو بچے پریشان ہیں. لیکن ان کا یہی کہنا ہے کہ جو حادثہ جو ہے وہ بس پیچھے کی طرف سرکتی رہی اور پھر اس کے بعد الٹی تھی. جبکہ ابھی جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو انتظامیہ ہے اسکول کی وہ بھی یہاں پہ موجود تھی. مختلف بچوں کو ٹریس آؤٹ بھی کیا جا رہا ہے کہ کون سا بچہ پیمز ہسپتال میں ہے، کون سا پولی کلینک میں. ایک بچے کا کہا گیا ہے کہ اس کو پنڈی ہسپتال بھی لے جایا گیا ہے. تاہم والدین اپنی جگہ پریشان ہیں، ان کی کالز آ رہی ہیں اور جو اسکول کی انتظامیہ ہے وہ بھی اس وقت ہے یہاں پہ، پولیس کی بھی کافی بڑی تعداد یہاں پہ موجود ہے. اس چیز کو میک شور کیا جا رہا ہے کہ بچوں. اچھا شبیہ، یقیناً جو بچوں کے لواحقین ہیں وہ بہت زیادہ پریشان ہوں گے، تو کیا میکانزم قائم کیا گیا ہے کہ رابطہ ہو سکے یہاں پہ ان سے؟ جی بالکل، جو اسکول کی ایک ٹیچر، 2 ٹیچر اور ایک پرنسپل کا جو نمبر ہے وہ بھی دیا گیا اور وہ خود جو ہے وہ کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں بچوں کے والدین کو، اور بچوں کے والدین بھی جو ہیں وہ جتنے ٹیچرز ہیں ان سے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. مختلف اپنے بچوں کے بارے میں وہ پوچھ رہے ہیں کہ وہ خیریت سے ہیں. ہم نے ابھی دیکھا کہ ایک بچی تھی جس کے حوالے سے اس کی والدہ کا آیا کہ وہ پولی کلینک میں نہیں ہے، لیکن تاہم وہ پیمز ہسپتال میں موجود تھی. ٹیچر نے ان کی والدہ کو تسلی دی اور ابھی جو ہے یہ اس بات کو یقینی بنایا جا رہا ہے کہ والدین کو بتایا جائے کہ ان کے بچے جو ہیں وہ جو ٹھیک ہیں، اور جو زخمی بچے ہیں ان کے لیے بھی جو ان کے والدین سے جو ہے رابطہ کیا جائے. ٹھیک ہے شبیہ نقوی، آپ ہمیں تفصیلاً اپڈیٹ کر رہی تھیں اس حوالے سے. افسوسناک یہ واقعہ پیش آیا ہے اور یہ بچے جو سیر کے لیے گئے تھے ان کو خبر بھی نہیں تھی کہ یہ اس طرح کا حادثہ پیش آ جائے گا. اور ایک جو نوجوان ٹیچر ہیں، خاتون ٹیچر ہانیہ جن کا نام بتایا جا رہا ہے، وہ اس افسوسناک واقعے میں، حادثے میں جاں بحق ہیں. شبیہ بتا رہی تھی، اپڈیٹ کر رہی تھی، شکریہ آپ کا. آگے بڑھتے ہیں، قائد مسلم لیگ نون نواز شریف کی بات کرتے ہیں. سیالکوٹ چیمبر آف کامرس کے وفد سے انہوں نے خطاب کیا اور کہا کہ صبح میں وزیر اعظم تھا اور شام کو ہائی جیکر بن گیا. ہمارے بہت سے لوگوں نے بلا وجہ ہی جیل کاٹی. مریم نواز سرکاری عہدہ نہ ہونے کے باوجود جیل گئیں. آج تک سمجھ نہیں آیا کہ خواجہ آصف کیوں جیل گئے تھے. اپنے پاؤں پہ ہم نے خود ہی کلاڑا مارا ہے. ایک اچھے بھلے چلتے بس ہنستے بستے ملک کو اگر اس طرح سے ہم ایسے لوگوں کے حوالے کر دیں گے جو پاکستان میں جو ہے وہ ہر وقت گالی گلوچی کرتے رہیں گے، اپنا دل کا بڑاس بغض نکالتے رہیں گے، منافقتیں ہوتی رہیں گی، اور اس کے بعد تو کون ہے، تمہیں میں جیل میں ڈالوں گا،
ओए तुम्हें मैं जेल में डालूंगा। पाकिस्तान के अंदर एक अच्छा हमारा जो है एक जामे किस्म की पॉलिसीज तभी बनेगी, अमल तभी होगा जब सारे बाकी मामला ठीक होंगे। स्पीड अपनी बढ़ानी पड़ेगी हमें कैचअप करने के लिए बाकी दुनिया, तो उसके लिए वो तभी मुमकिन है कि आपके पास एक स्टेबल गवर्नमेंट हो, समझदार गवर्नमेंट हो, अपने मुआशरे को अच्छा सबक सिखाएं, अच्छी बातें सुनाएं, अच्छा झूठ ना बोले, मुनाफकत ना करें और खामखा की बातें ना करें, काम के ऊपर तवज्जो दें और फिर अपनी इख्तियारियात को ठीक करें, अपने मुआशियात को ठीक करें, अपनी मुआशरत ठीक करें, अपनी पाकिस्तान के अंदर जो अपने जो यंगस्टर्स हैं, हमारे जो नौजवान नस्ल जो है, उसको सही राह पे लगाएं, घर के अंदर अच्छी ट्रेनिंग दें, उनकी अच्छी ग्रूमिंग करें, तब जाके हम अपना मंजिल हासिल कर सकते हैं। जो गुफ्तगू आपने सुनी ये चैम्बर ऑफ कॉमर्स के वफ़द से वो कर रहे थे, लेकिन सियालकोट में मौजूद हैं और इससे पहले उन्होंने वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब भी किया और कुछ अहम सवाल नवाज शरीफ ने उठा दिए हैं। कायद नून लीग मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ये कह रहे हैं कि 2018 में धांधली आखिर क्यों की गई बताया जाए। 5 बंदों ने मुंतखब वज़ीर आज़म को घर क्यों भेजा, इसकी क्या ज़रूरत थी, हमारे खिलाफ साजिश की गई, धांधली से गालम गलोच करने वाले बंदों को बिठाया गया। इलेक्शनों में हेरा फेरी क्यों की, हमारे डब्बों से वोट निकाल के किसी और के डब्बे में क्यों डाले और ऐसे बंदे को ले आते हैं जिसको सवाए गाली के और कुछ करना ही नहीं आता, जब भी बोलता है तो गालियां देता है। जहां आए दिन वजीर आजम बदलते हों और जेलों में जाते हों, मुल्क बदरी होती हो, झूठे मुकदमे बनते हों, झूठी सजाएं मिलती हों, वो कैसे चलेगा मुल्क? बताएं जरा, आप सोच के बताएं कैसे चलेगा। क्या जरूरत थी हमारे खिलाफ साजिश करने की और क्या जरूरत थी उस वक्त के जजों को हमारे खिलाफ फैसला देने की कि नवाज शरीफ ने अपने बेटे से तनख्वाह नहीं ली, लिहाजा छुट्टी, जाओ घर। करोड़ों इंसानों के नुमाइंदे को, वजीर आजम को 5 बंदों ने उठा के वो फेंका। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा आसिफ भी गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि नवाज शरीफ को मिटाने वाले खुद मिट गए और रुल गए। 8 फरवरी को मुंतखब होकर चौथी बार वजीर आज़म बनेंगे। जिलावतनी के दौर में कायद मुस्लिम लीग नून का एक अहम MNA भी नहीं टूटा। वापस आया और फतेहमंद होके वापस आया और इंशाअल्लाह ताला 8 फरवरी को फिर वजीर आज़म बनेगा चौथी दफा। मैं या आपके साथी ये सामने बैठे हुए हैं, इन्होंने आपके साथ जिंदगी जो है बिता दी है। ये बुनियादी फर्क है उस शख्स में जिसने 4 साल इस मुल्क में एस्टैब्लिशमेंट की कफालत में जो है हुकूमत की और आपकी हुक्मरानी में। उसमें मुश्किल वक्त आया है, कड़ा वक्त आया है, कोई बंदा उसके साथ। लेकिन ये पिछले दौर में आपके 84 MNA थे, एक MNA नहीं टूटा, एक MNA नहीं टूटा। जनाबे कायद ये आपको क्रेडिट जाता है, आप वफा का, मैं फिर कहूंगा, आप वफा का इस्तारा है, ये आपकी वफा है। आम इंतखाबात की आमद है। 8 फरवरी को इंतखाबात होने जा रहे हैं और इस सिलसिले में एक अहम पेशरफ्त ये सामने आई है कि नई हल्का बंदियों की हतमी फहरिस्तें तैयार हो गई हैं। पंजाब में आम इंतखाबात में कौमी असम्बली की कुल 141 नशस्तें होंगी। पंजाब असम्बली की कुल नशस्तें 297 होंगी। लाहौर में कौमी असम्बली की कुल नशस्तें 14 होंगी। इलेक्शन कमीशन हतमी फहरिस्त 30 नवंबर को जारी करेगा। आम इंतखाबात के इनेकात में एक अहम पेशरफ्त ये सामने आ चुकी है। इलेक्शन कमीशन भी खासा एक्टिव है और एक अहम फैसला इलेक्शन कमीशन की जानिब से आम इंतखाबात को लेकर ये आया है कि इलेक्शन कमीशन ने आम इंतखाबात के लिए आरओज़ अदलिया से ना लेने का फैसला किया है। इलेक्शन कमीशन का ब्यूरोक्रेसी से आरओज़ लगाने का फैसला सामने आया है। डिप्टी कमिश्नर्स को डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान के तौर पर तैनात किया जाएगा। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर को कौमी असम्बली के हलकों में बतौर रिटर्निंग ऑफिसर तैनात किया जाएगा, ऐसा भी ज़राए कन्फर्म कर रहे हैं। जबकि जो असिस्टेंट कमिश्नर्स हैं उनको सूबाई असम्बली के हलकों का आरओ तैनात किया जाएगा। आइंदा आम इंतखाबात से मुतालिक इलेक्शन कमीशन का ये अहम फैसला सामने आ चुका है। एक जानिब हम देख रहे हैं कि इंतखाबात को लेकर इलेक्शन कमीशन खासा मुतहरिक है, तो दूसरी जानिब जो सियासी जमातें हैं और इन जमातों के कायदीन भी बहुत एक्टिव नज़र आ रहे हैं। अगर हम पीपल्स पार्टी की बात करें तो जरदारी साहब का इंटरव्यू, उसके बाद बहुत से सवालात हैं जिन्होंने जन्म ले लिया है। पहला सवाल
सवाल तो ये है कि क्या बिलावल भुट्टो बाबा के इंटरव्यू पर नाराज़ हो गए हैं? दुबई क्यों चले गए? हर जगह एक ही सवाल है। आसिफ जरदारी भी बिलावल के पीछे पीछे दुबई पहुंच गए हैं। पार्टी चेयरमैन ने सोशल मीडिया पर पुरानी प्रोफाइल भी तब्दील कर दी है। वालिदा के साथ अपनी तस्वीर डीपी पे लगा ली है, जबकि दुबई में बहनों और खाला के साथ जो मुलाकात की तस्वीरें हैं वो भी सामने आ गई हैं। पीपल्स पार्टी के रहनुमा नासिर हुसैन शाह और दीगर ये कहते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है। पीपल्स पार्टी की आदत में इख्तलाफात की अफवाहें बेबुनियाद हैं। बिलावल भुट्टो एक तयशुदा शेड्यूल के मुताबिक दुबई गए हैं, तो वो कहते हैं कि इख्तलाफात कुछ नहीं है और ना ही जो बाप और बेटी वो नाराज़ हैं, कोई नाराज़गी नहीं है। एक शेड्यूल का ट्रिप है जिसके सिलसिले में बिलावल भुट्टो दुबई गए हैं। खैर, शेख रशीद की बात करते हैं जो कह रहे हैं कि इलेक्शन होकर रहेंगे, शायद इससे कोई बेहतरी आ जाए मुल्क में। असल मसला तो मईशत की बहाली का है। जो भी हुकूमत में आए उसके लिए मईशत बहुत बड़ा सवालिया निशान होगी। सारा पाकिस्तान जानता है कि 9 मई के वाक़यात में मैं शामिल ही नहीं था। अप्रैल से लेके 12 अप्रैल से लेके 12 मई तक मैं किर्गिस्तान गया हुआ था। 8 तारीख को आया हूँ। लोगों का मसला जो है बिजली का बिल है, आटा है, घर का किराया है। मैं जनाब ये 2/3 के जो बहुत बड़े लीडर बने हैं, मुझे तो मुश्किल दिखाई देता कि 172 मेंबर भी किसी के पास पूरे हों। इलेक्शन होना भी पाकिस्तान की ज़रूरत है और मुझे यकीन है कि इंशाअल्लाह पाकिस्तान में इलेक्शन होके रहेंगे और इलेक्शन जो है उससे शायद कोई मईशत में बेहतरी आ जाए। रहनुमा मुस्लिम लीग नून जावेद लतीफ़ का इलेक्शन मुहिम में लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने का शिकवा। वो कहते हैं कि कुछ लोग कोशिश कर रहे हैं कि इंतखाबात वक्त पर ना हो। उनकी गुफ्तगू सुनिए। कि किसी भी हवालाती को, कैदी को जेल के अंदर ये सहूलतें मैसर नहीं होती जो आलमी कुव्वतों के इशारे पे, दबाव पे इस शख्स को आज भी जेल में जो सहूलतें मैसर हैं वो दुनिया की किसी जेल में मैसर नहीं है। पाकिस्तान के वक्त पे होने वाले इंतखाबात, मुनसिफाना इंतखाबात जो हैं वही इस गर्दाब से पाकिस्तान को निकालने की पोजीशन में हैं। और अगर ये इलेक्शन डिले किए गए जो कि कुछ कुव्वतों का, कुछ जमातों का, कुछ सोच के हामिल उन लोगों का जो मुतनाज़ा बनाने की ख्वाहिश रखते हैं इन इंतखाबात को, वो एक कैंपेन चला रहे हैं ताकि ये पाकिस्तान में होने वाले इंतखाबात किसी तौर पर भी मुलतवी हो सके। नवाज शरीफ बार बार अदालतों में आज भी पेश हो रहे हैं, हम लोग पेश हो रहे हैं। जो 2017 के किरदार थे उनको कटहरे में खड़ा किया जाना चाहिए था। आगे बढ़ते हैं। गैर कानूनी अफगान शहरियों की बेदखली की बात करते हैं जिसके खिलाफ दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर हो गई है। जस्टिस सरदार तारिक मसूद की सरबराही में बेंच इसकी समाअत करेगा। जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस आयशा मलिक 3 रुकनी बेंच में शामिल। अफगान शहरियों की दरख्वास्त पर समाअत 1 दिसंबर को होने जा रही है, जबकि रजिस्ट्रार ऑफिस सुप्रीम कोर्ट ने दरख्वास्त गुजार को नोटिस भी जारी कर दिया है। तौहीन इलेक्शन कमीशन और तौहीन चीफ इलेक्शन कमिश्नर केसेस समाअत के लिए मुकर्रर हो गए हैं। चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन केस की समाअत 30 नवंबर को होने जा रही है। फर्दर जुर्म की कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। असद उमर, फवाद चौधरी के खिलाफ भी तौहीन इलेक्शन कमीशन केस की समाअत 30 नवंबर को होगी। तौहीन इलेक्शन कमिश्नर और तौहीन इलेक्शन कमीशन के खिलाफ समाअत जो है वो मुकर्रर हो गई है। आपको बताएं कि तौहीन इलेक्शन कमीशन और तौहीन चीफ इलेक्शन कमिश्नर केसेस समाअत के लिए मुकर्रर हो गए हैं। चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन केस की समाअत अब 30 नवंबर को होने जा रही है। फर्दर जुर्म की कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। असद उमर, फवाद चौधरी के खिलाफ भी तौहीन इलेक्शन कमीशन केस की समाअत 30 नवंबर को होने जा रही है। चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन केस की जो समाअत है वो अब 30 नवंबर को होगी और ये बताया जा रहा है कि उन पर फर्दर जुर्म की कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। आगे बढ़ते हैं। चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी के निकाह केस में भी एक नई पेशरफ्त ये सामने आई है। खावर मानिका ने बुशरा बीबी और चेयरमैन पीटीआई को सख्त सज़ा की इस्तदा कर दी है। खावर मानिका ने मुबैना दौरान इद्दत निकाह और नाजायज़ ताल्लुकात का
केस दायर कर दिया है। खावर मानिका इस्लामाबाद के सिविल जज कुदरतल्ला की अदालत में पेश शिकायत दर्ज करा दी। दरख्वास्त सेक्शन B496 और 494/34 और दीगर दफात के तहत दायर की गई है। बुशरा बीबी और चेयरमैन PTI के नाजायज़ ताल्लुकात थे। खावर मानिका ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं। उन्होंने अदालत में बयान दिया है तस्दीक शुदा नाजायज़ ताल्लुकात की बिना पर तलाक देने पर मजबूर हुआ। खावर मानिका दोनों शादी से पहले ही फ़रार हो गए। उनकी जानिब से ये भी कहा गया, जबकि बयान अदालत में उन्होंने कलम बंद करा दिया है। नोटिस जारी हो गए हैं और गवाहों में ओन चौधरी, मुफ्ती सईद, खावर मानिका ने बताया है कि ये भी इसमें शामिल होने चाहिए। अब अदालत ने समाअत 28 नवंबर तक मुलतवी कर दी है, जबकि बुशरा बीबी की दर्ज मुकदमात और इंक्वायरीज़ की तफसीलात लेने की दरख्वास्त पर समाअत के लिए ये मुकर्रर हो गई है। लाहौर हाई कोर्ट में समाअत 27 नवंबर को होगी। जस्टिस शहराम सरवर चौधरी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच इस केस को सुनेगा। बुशरा बीबी ने दर्ज मुकदमात की तफसीलात लेने के लिए हाई कोर्ट से रुजू भी कर रखा है। बुशरा बीबी ने लाहौर हाई कोर्ट से इस सिलसिले में रुजू भी कर लिया है। जबकि मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं के खिलाफ इश्तियाल अंगेज तकारीर केस में मरियम औरंगजेब के नाकाबिल ज़मानत वारंट जारी हो गए हैं। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर ने 9 दिसंबर को पेश करने का हुक्म भी दे दिया है। अदालत पेश होने पर जावेद लतीफ़ के नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी मनसूख हो चुके हैं। तो मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं के खिलाफ इश्तियाल अंगेज तकारीर पर ये केस है और इस हवाले से आपको हम बता रहे थे। वेलकम बैक टू द न्यूज़ रूम। पाक फौज के 2 रिटायर्ड अफसरान पर बगावत पर उकसाने का जुर्म साबित हो गया है। 2 रिटायर्ड अफसरान आदिल फारूक राजा और हैदर रजा मेहदी का कोर्ट मार्शल ISPR के मुताबिक रिटायर्ड अफसरान को फौजी एहलकारों को बगावत पर उकसाने के जुर्म में ये सज़ा सुनाई गई है। मुजरिमों पर रियासत मुखालिफ इक़दामात और जासूसी के इल्ज़ामात भी साबित हो गए हैं। आदिल फारूक राजा को 14 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा सुनाई गई है, जबकि हैदर रजा मेहदी को भी 12 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा सुनाई गई है। दोनों साबिक अफसरान के रैंक्स जब्त कर लिए गए हैं और दोनों मुजरिमों को कानूनी तकाज़े पूरे करते हुए 7 और 9 अक्टूबर को सज़ा सुनाई गई। आदिल फारूक राजा और हैदर रजा मेहदी भगौड़े करार पाए हैं। वतन वापस लाने के लिए इंटरपोल के ज़रिए कार्रवाई भी की जाएगी। हुकूमत सिफारती ज़राए से इन ममालिक को ख़त लिखेगी जहाँ पे ये मुकीम हैं। 7 मई 2023 को थाना जनूबी लाहौर कैंट में मुकदमा दर्ज हुए थे। मुसलसल अदालत से गैर हाज़िरी पर मुजरिमों को सज़ा सुना दी गई है और ये दोनों भगौड़े करार पाए हैं। सज़ा भी इन्हें सुना दी गई है और इंटरपोल से रब्ता भी किया जाएगा इनको वतन वापस लाने का। इसी पे बात करने के लिए ब्रिगेडियर अहमद सईद मिन्हास साहब ने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब आपके वक्त का। सर, हम देख रहे हैं कि पाक फ़ौज के 2 रिटायर्ड अफसरान जिन पर जुर्म साबित हुआ है और अब सज़ा सुना दी गई है। सर, एक्ट 1952 के ये सज़ा सुनाई गई है। ये एक्ट क्या कहता है इन सज़ाओं के बारे में? जी, इस एक्ट के मुताबिक जो दोनों काम से सुनाई गई बड़ी ऐसे अक्सर होते नहीं है। दोनों के समाज के ऑप्शन थे, लेकिन हजारों ऑप्शन के दरमियान 1, 2, 4 इस तरह के गंदे अंडे में जो काम कैसे होते हैं, जो इदारे की बदनामी के बायस करते हैं, उन दोनों का जो फैसला हुआ बिल्कुल ठीक हुआ। जो आर्मी एक्ट हमारा और सिक्योरिटी के तहत कार्रवाई की गई है। इन दोनों एक्ट के मुताबिक ऐसे अपराध जिनके ऊपर चिट लगी है, ऐसे अपराध जिनकी जो है पुलिस की ऐसी इंफॉर्मेशन के या जो इंस्टॉलेशन की यूनिट्स होती हैं, ब्रिगेड्स होती है, तो उसमें अगर कुछ सर्व किया हुआ किसी ने, सिविलियंस के लिए भी ऐसे ही है और आर्मी ऑफिसर्स के लिए भी ऐसे ही है। तो अगर उसमें सर्व कर रहे तो उनको पूरी तरह का एक्सपोजर हुआ है इस तरह की मालूमात का माजी के अंदर, तो अगर उसको कोर्ट करते हैं या उसके जो सिस्टम है काम करने का उसको कोर्ट करके कुछ नई चीजें बयान करते हैं या कुछ चीज डेवलप करते हैं तो उनके खिलाफ एक्शन लिया जाता है। तो कोर्ट में तो पाकिस्तान आर्मी जो है या पाकिस्तान आर्मी फोर्स चाहे नेवी हो, एयरफोर्स हो या पाकिस्तान आर्मी हो, तो सिंगल मिस्टेक आर्मी है। ऐसा होता ही नहीं है कि ऐसे ऑफिसर ये जवान की बात भी सोचें, क्योंकि हम डे 1 से जब पाकिस्तान में कैबिनेट होते हैं उसके तक से लेकर जब मेरे रिटायर भी हो चुके हैं, तब ये हमारी होती भी नहीं है, मेरी सोचों भी नहीं है कि हम अपनी इंस्टीट्यूशन में मुल्क के खिलाफ सोच भी सकें, करना में दूर की बात है। तो जब आप इतनी शॉर्टेज लेते हैं अपने सीने पे, लॉबी बन के रिटायर भी होते हैं, आते हैं, फिर भी दिल में खड़े रहते हैं कि हम उनमें क्यों नहीं है जो मुताबिक हैं, जो शोधाएं हैं, तो किस तरह
मुझे उस तरह से कर सकते हैं। तो ये 2 अफसर ऐसे किए हैं, ये 2 साल पहले के खिलाफ ये बीच हो जाना चाहिए था, लेकिन देर है दुरुस्त है। मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छा हुआ। ठीक है, एक अच्छा इकदाम है आपके ख्याल में। ब्रिगेडियर साहब, अब इंटरपोल के थ्रू ये कोशिश की जाएगी कि इन्हें वतन वापस लाया जाए। ये क्या प्रोसीजर होता है, कितना टाइम पीरियड दरकार होता है, और जब वापस आ जाएंगे तो फिर जो भी सज़ा सुनाई गई है उस पर अमल दरामद होगा? जी, इंटरपोल के जरिए भी डायरेक्ट फोर्स लाने की कोशिश की जाएगी, जो कि लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी टू लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी जो हमारी कोऑर्डिनेशन या हमारी कोऑपरेशन होती है उन शिकों के हिसाब से भी लाया जाएगा। लेकिन क्योंकि डुअल नेशनल है, एक जो हैदराबादी है वो कैनेडियन नेशनल और इसके पास यूपी के जो है अदल के पास, तो ये जो इन दोनों अफराद को लाया जाएगा यहाँ पे, तो उसमें हमारी अंडरस्टैंडिंग बायलैटरल लेवल तक मुआहदा होना चाहिए। तो लेकिन माजी में यूके और ये जो यूएस है ये इसको डिस करते रहे हैं, लेकिन मैं गवर्नमेंट की कार्रवाई जरूर की उनके साथ कोऑपरेशन में, और इस तरह का बिल्डअप हो रहा था। अन्य विकेट वो स्टेट के ऊपर है, लेकिन मैं समझता हूँ कि जब भी आप किसी मुल्क की सिक्योरिटी को डायरेक्टली चैलेंज कर दो तो फिर उस जमीन से इस तरह की एक्टिविटीज को होने देना, ये उन अपने मुल्कों के लिए चैलेंज है। अगर वो उसका पाकिस्तान के साथ कोऑपरेट नहीं करते और उन लोगों को वापस अपने मुल्क में नहीं भेजते जहाँ पे उनकी पेरेंटल नेशनलिटी है, तो उन अपने मुल्कों की जो क्रेडिबिलिटी है वो डाउट रहेगी। और दोनों में जो कैपिटल है, जो तीनों कैपिटल जो कैनेडियन है, पाकिस्तानी और यूके के, उनका टेस्ट केस है ये कैसे नासिक को मुल्कों के respective के हवाले किया थे जहाँ पे वो नेशनल सिक्योरिटी के जो वो डरते थे। जी ठीक है ब्रिगेडियर साहब, आपको लगता है कि जिस तरह से आप कह रहे हैं कि फ़ैसला खुशाइंद है, देर आए दुरुस्त आयत के मज़दाक है, इससे बाकियों को भी एक सबक मिल रहा है कि जो रियासत मुखालिफ बातें हो रही हैं और रियासत मुखालिफ जो बयानिया बनाया जा रहा है उससे गुरेज किया जाए? जी, मैं हमेशा से कहता हूँ कि 2 तरह की जंगें आजकल के दौर में, काइनेटिक और नॉन काइनेटिक। काइनेटिक में वो होते हैं फौजें लड़ती हैं, जहाँ टैंक्स और गोलियों और गनों का इस्तेमाल होता है, और नॉन काइनेटिक वो होती हैं जिसमें बयानी की जंग लड़ते हैं, नैरेटिव की, परसेप्शंस की जंग लड़ते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह काइनेटिक वॉर के लिए तो किसी किस्म का दुश्मन पाकिस्तान के साथ में वो लड़ाई लेने का मुकाबला हो ही नहीं सकता, क्योंकि हमारे ट्रेनिंग वेल ट्रेन बैटल हार्डन व्हीकल अपन जो तमाम चीज़ों के साथ बेहतरीन दुनिया की फौज है। अब नॉन काइनेटिक के साथ से जो दुश्मन ममालिक हैं ये ऐसे मैसेज जो ये समझते हैं कि आप नेगेटिव ऐसा बिल्ड करें कि कौमों का मोरल डाउन हो। किसी भी जंग का जो मकसद यही होता है कि आप कौम का एकदम मोरल डाउन कर दें कि आप नेगोशिएटिंग टेबल पे आके आप दुश्मन के साथ नेगोशिएशन करें और फिर ठीक है, बहुत शुक्रिया। ब्रिगेडियर रिटायर्ड मोहम्मद सईद मिन्हाज साहब हमारे साथ मौजूद थे और इस हवाले से हमें बता रहे थे, दिफाई तज्जियाकार थे। हम आगे कराची में जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया था राशिद मिन्हाज रोड, जहाँ पे शॉपिंग मॉल में आतिज़गी का वाक़या पेश आया था, उस हवाले से आपको बताएंगे। एडिशनल IG कराची ने 3 रुकनी तहकीकाती कमेटी कायम कर दी है। DIG ईस्ट गुलाम असफर महिसर कमेटी के सरबराह होंगे और जो दीगर मेंबरान हैं उनमें SSP ईस्ट इरफान बहादुर और SSP मसूद मगसी भी शामिल हैं। तहकीकाती कमेटी 7 रोज़ में अपनी तहकीकात मुकम्मल करके कराची पुलिस चीफ को इरसाल करेगी। कमेटी गफलत के मुर्तकिब अफराद का तयन भी करेगी। वाक़या होता है, उसके बाद फिर तहकीकात कराई जाती हैं, कमेटियाँ कायम होती हैं, लेकिन इन वाक़यात से पहले ना जाने क्यों रोकथाम नहीं होती है, क्यों नक्शे पास नहीं होते, क्यों ऐसे प्लाजे में एमरजेंसी एग्ज़िट नहीं था। ये वो सवालात हैं जो अब जन्म ले रहे हैं और इसमें अब इंक्वायरी होनी ज़रूरी है। जो मुक़्तदर हल्का है वो ये कह रहा है। ज़ुहेब जियाजा हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम जान लेते हैं। ज़ुहेब, बताइएगा, तहकीकाती कमेटी अब बनाई जाएगी, कौन कौन शामिल होगा इसमें? जी देखिए, बिल्कुल पुलिस की जानिब से तहकीकाती कमेटी जो है वो बना दी गई है, जिसमें ज़िले के DIG और SSP को नामजद किया गया है कि वो जायजा लेकर रिपोर्ट एडिशनल IG कराची को फिलफोर पेश करें कि आया आग लगने का वाक़या कैसे पेश आया और इतनी अमवात कैसे हो गई, क्या वहाँ पे सिक्योरिटी मौजूद थी, नहीं थी, किस तरह से इतना बड़ा हादसा रूनुमा हुआ। तो पुलिस जो है वो इस बात का जायजा लेकर जो है वो रिपोर्ट आगे पेश करेगी। इससे कबल भी यहाँ पर इस इमारत में आग लग चुकी है और इस इमारत में इससे पहले भी रिपोर्ट जो है वो फायर टेंडर की जानिब से और पुलिस की जानिब से अरसाल हो चुकी है, लेकिन उसके बावजूद जो इंतजामिया है बिल्डिंग की, उन्होंने इस हवाले से कोई भी इक़दाम नहीं किए हुए हैं, बल्कि इस इमारत को कमर्शियल तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा था और उसके एवज लाखों रुपए माहाना आमदनी के जराए जो है वो इंतजामिया ने पैदा किए हुए थे। चूंकि यहाँ से धुआं निकलने का रास्ता बिल्कुल भी नहीं है, जो फ्रंट का हिस्सा है
اس کو کانکریٹ کی دیوار لگا کے پورا اوپر سے نیچے تک بنایا ہوا ہے، جس کی وجہ سے یہ حادثہ پیش ہونے کا سبب بھی پیدا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، اور اب یہ 9 رکنی کمیٹی قائم کر دی گئی ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ کمیٹی رپورٹ پیش کرے اور جو غفلت کے مرتکب افراد ہیں ان کی نشاندہی کی جائے۔ زہیب جیجا، شکریہ، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے۔ آگے بڑھتے ہیں، لاہور ڈیفنس کار حادثے کی بات کرتے ہیں جس میں 6 افراد کی ہلاکت کا کیس ہے۔ سروسز اسپتال میں ری ویمپنگ کی وجہ سے افنان شفقت کا ٹیسٹ نہیں ہو سکا۔ پولیس ٹیم افنان شفقت کو ہڈیوں کے ٹیسٹ کے لیے سروسز اسپتال لے کر گئی ہے۔ افنان شفقت کے پولیگرافک اور فوٹوگرامیٹیکل ٹیسٹ بھی کر لیے گئے ہیں اور یہ جمع بھی کروا دیے گئے ہیں۔ افنان شفقت کے والد کی DIG انویسٹیگیشن سے ملاقات بھی نہیں ہو سکی۔ لاہور ڈیفنس کار حادثہ جس میں 6 افراد کی ہلاکت ہوئی تھی، اس میں اب یہ پیش رفت سامنے آئی ہے۔ ڈیفنس میں کار حادثے میں 6 افراد کی ہلاکت کا یہ کیس ہے اور ملزم نے انسداد دہشت گردی کی عدالت سے جسمانی ریمانڈ چیلنج کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ملزم کی جانب سے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی جائے گی۔ ملزم کم عمر ہے، تمام تفتیش مکمل ہو چکی ہے۔ درخواست فری اینڈ فیئر ٹرائل ملزم کا بنیادی حق ہے۔ درخواست میں یہ استدعا کی گئی ہے۔ کم عمر ڈرائیورز کے خلاف کریک ڈاؤن کا سلسلہ بھی جاری ہے اور پنجاب بھر میں 26,000 کم عمر ڈرائیورز کے چالان کٹ گئے ہیں۔ رواں برس کم عمر ڈرائیورز کے 88,000 چالان ہو گئے ہیں اور ایک ہفتے میں کم عمر ڈرائیورز پر 5,300 مقدمات درج کیے گئے۔ 19,000 سے زائد گاڑیاں اور موٹر سائیکلیں تھانوں میں بند کر دی گئی ہیں۔ یہ ڈیفنس کار حادثے کے بعد ہم دیکھ رہے تھے کہ کم عمر ڈرائیورز کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، گرفتاریاں ہو رہی ہیں اور کم عمر ڈرائیورز کو لگام ڈالنے کے لیے پلان بھی ایک تیار ہو گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے پولیس کو والدین سے بیان حلفی لینے کا حکم دیا ہے۔ نگران وزیر اطلاعات عامر میر یہ کہتے ہیں کہ والدین نے اپنے بچوں کو کھلی آزادی دی ہوئی ہے۔ کم عمر ڈرائیور نے 6 افراد کو مار دیا، ان کی گفتگو سنیے۔ قانون جو ہے وہ سب کے لیے ایک ہے۔ سب وہ تمام لوگ جن کے پاس لائسنس نہیں ہے، خصوصاً انڈر ایج، ان کو ڈسکریج کرنے کے لیے جو ڈیفنس میں حادثہ ہوا جس میں 7 لوگ مارے گئے، یہ اس وجہ سے ہو رہے ہیں کہ جو والدین ہیں وہ اپنے بچوں کو کھلی آزادی دیتے ہیں، ان کو بائکس گاڑیاں لے کے دیتے ہیں، لائسنس ان کے بنے نہیں ہوتے، عمر ان کی ہوتی نہیں ہے۔ ایک انسانی جان چلی جائے اس طرح تو وہ بڑا ظلم ہے۔ تو ادھر تو 7 مارے ایک آدمی نے۔ کسی کو آپ اگر شکنجہ نہیں کسیں گے، کوئی بندہ جو ہے اس کا احتساب نہیں کریں گے، کسی کو قانون کا ڈر نہیں ہوگا تو لوگ اسی طرح مرتے رہیں گے۔ باغوں کے شہر میں فضائی آلودگی کا راج بھی برقرار ہے۔ لاہور آج بھی دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں سر فہرست تھا۔ شہر کی فضا آلودہ ہے، عوام کے لیے سانس لینا مشکل ہو گیا ہے۔ شہری نزلہ، زکام، بخار، دمہ اور دیگر امراض کا شکار ہو گئے ہیں۔ کراچی، گجرانوالہ، ملتان، فیصل آباد اور شیخوپورہ میں بھی اسموگ نے اپنا راج قائم کیے ہوا ہے اور اس کے باعث ہم دیکھ رہے ہیں کہ مختلف بیماریوں نے جنم لے لیا ہے۔ ناک، کان، آنکھوں کی بیماریاں اس میں سر فہرست ہیں۔ لاہور سمیت پنجاب کی 6 ڈویژنز میں سافٹ لاک ڈاؤن کا دوسرا روز، نقل و حرکت محدود ہو گئی۔ آج بھی تعلیمی ادارے بند ہیں۔ گجرانوالہ، فیصل آباد، ملتان، ساہیوال اور سرگودا میں نفاذ ہو گیا ہے۔ لاہور سمیت دیگر شہروں میں مارکیٹس 3 بجے کے بعد کھلیں گی اور کل تمام کاروبار بند رہیں گے۔ مال روڈ پر صرف سائیکلنگ کی اجازت ہوگی۔ پنجاب میں سافٹ لاک ڈاؤن جس کے باعث یہ اقدامات کیے گئے ہیں اور اسموگ کے باعث یہ اقدامات کیے گئے ہیں۔ اسموگ کے خاتمے کا مشن ہے۔ 3 ماہ میں 118 افراد کو گرفتار کیا گیا، 540 مقدمات درج ہیں۔ پنجاب حکومت نے رپورٹ لاہور ہائی کورٹ میں جمع کرا دی ہے۔ دھواں چھوڑنے والی 735 فیکٹریاں سیل ہو گئی ہیں، 114 افراد گرفتار ہیں، 187 اینٹوں کے بھٹے بھی سیل ہو گئے ہیں اور زگ زیگ کی خلاف ورزی پر 30 لاکھ جرمانے بھی کیے گئے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ آپ سے انشاءاللہ اگلے ہفتے ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔